बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच सवेरा के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं बहुत ही ज़्यादा अहम मौजू के साथ। अहम मैं इसलिए कहती हूँ क्योंकि ये तमाम मौज़ूआत जो हैं हमारी ज़िंदगी से रिलेट करते हैं, हमारे रोज़मर्रा के जो काम हैं उनसे रिलेटेड होते हैं। और आज का हमारा जो मौजू है वो हमारे काम से मुंसलिक है, हमारे खानों से मुंसलिक है और हमारी ज़िंदगी से रिलेट करता है, यानी कि सेहत, खाना और ज़िंदगी, ये इनका जो आपस में ताल्लुक़ है वो बहुत अहम है, कोई शक नहीं। यकीनन सेहत, खाना और जो ज़िंदगी है इनका आपस में गहरा ताल्लुक़ है। लेकिन समझने की बात यह है, मौजूदा दौर में हम देखें तो एक दौड़ में लगे हैं, पैसा कमाने की दौड़ में, काम और बस काम किए जा रहे हैं। अपनी सेहत का हम ख्याल नहीं रखते, अपने खाने का हम ख्याल नहीं रखते। कहते हैं जान है तो जहान है। डेफिनेटली जब हमारी सेहत अच्छी होगी, हम तंदुरुस्त होंगे, अच्छी डाइट हमारी होगी, तो हमारी जो ज़िंदगी के जो रोज़मर्रा के काम हैं वो बेहतर से बेहतर होते जाएंगे। बट अनफॉर्चुनेटली हम काम करना चाहते हैं, हम एक दौड़ में लगे हुए हैं, एक दूसरे से आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन वहाँ पे हमारे पास अपने लिए वक्त नहीं, अपनी सेहत के लिए वक्त नहीं, अपनी प्रॉपर डाइट प्लान हमारे पास नहीं है। तो इसका हमारी सेहत के ऊपर, हमारी ज़िंदगी के ऊपर, हमारे कारोबार के ऊपर बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव असरात मुरतब हो सकते हैं। तो यकीनन हमें, जहाँ हम काम के लिए वक्त निकालते हैं, जहाँ हम इतने पैसे कमाने के पीछे भागे हुए हैं, ज़िंदगी के वो तमाम आसाइशें हम चाहते हैं, वहाँ पे अपनी ज़िंदगी जो कि अल्लाह पाक की दी एक बहुत ही खूबसूरत नेमत है, तो इस नेमत का हमें ख्याल रखना चाहिए, अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। और आजकल हमारी डाइट प्लान नहीं, यानी कि कुदरती खानों से हम बहुत ज़्यादा दूर होते दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ साथ अगर देखा जाए हमारी ज़िंदगी में एक्सरसाइज जो है वो एक्टिविटी, फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ बहुत कम होती दिखाई देती है। इसके साथ साथ देखा जाए हमारी नींद जो है वो बहुत हम कम करते हैं, जिसका हमारी सेहत के ऊपर बहुत नेगेटिव असर पड़ सकता है। और जहां हम बात करते हैं खाने की, हमारे कोई भी टाइम टेबल हमने फिक्स नहीं रखा हुआ है। जब हमारा मूड आता है, जब हम उठ जाते हैं या जब हमें वक्त मिलता है, हम खाने की तरफ आ जाते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को चेक एंड बैलेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इक्वली लेकर चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम बात करते हैं आए दिन की, जहाँ सोसाइटी, जहाँ मुल्क, दुनिया इतनी तेज़ी से तरक्की की तरफ जा रही है, वहाँ पे हमारी सेहत, बीमारियाँ दिन ब दिन डाउन जो है वो क्यों होती जा रही, बीमारियाँ क्यों बढ़ती जा रही हैं, हॉस्पिटल्स क्यों बढ़ते जा रहे हैं। उनके पीछे यही वजूहात है कि जहाँ मुआशरा इतनी तेज़ी से तरक्की कर रहा है, वहीं पर हमें हमारी सेहत के लिए अपने पास वक्त नहीं है, अपने खानों के ऊपर हम फोकस नहीं कर पा रहे, अपने बच्चों के खानों के ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे। जो जंक फूड जिसने हमारी ज़िंदगी में एक बहुत ही गहरी जगह बना रही है, जिसकी वजह से बेशुमार बीमारियां जन्म लेती हुई दिखाई दे रही हैं। तो इन तमाम चीज़ों को देखना, परखना, अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज हम बात करेंगे कि किस तरह हम अपनी सेहत का ख्याल रख सकते हैं, अपनी डाइट प्लान जो है उसको बेहतर बना सकते हैं, अपनी ज़िंदगी की हिफाजत कर सकते हैं। ताकि सेहतमंद, तंदुरुस्त ज़िंदगी होगी तो हम सोसाइटी के अंदर बेहतर अपने तमाम काम जो है वो सरअंजाम दे सकते हैं। तो इन तीनों चीज़ों का आपस में जो गहरा ताल्लुक़ है उसको आज डिस्कस किया जाएगा, इन डिटेल बात की जाएगी और समझने की, समझाने की कोशिश की जाएगी कि अपनी ज़िंदगी का जो टाइम टेबल है उसको कैसे मैनेज किया जाए। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे, लेकिन उनका तारुफ करवाने से पहले हम बढ़ते हैं आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 12 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, बात करते हैं लाहौर की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 28 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 15 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कराची का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 19 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, रुक करते हैं पेशावर का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 13 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, बात करते हैं क्वेटा की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 3 डिग्री सेंटीग्रेड। बात की जाए गिलगित बल्तिस्तान की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 12 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 2 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी,
जी वेलकम बैक नाज़रीन। ये जानी आपने मौसम की सूरत हाल, और यकीनन मैं हमेशा यही बात करती हूँ कि जब हम मौसम को इंजॉय करना चाहते हैं, इस खुशगवार मौसम के अंदर ज़िंदगी बसर करना चाहते हैं, वहाँ पे हमारी जो ज़िंदगियों के मौसम है वो भी खुशगवार डेफिनेटली होने चाहिए। जो ज़िंदगियों के अंदर जो हमारी सेहत से रिलेटेड जो हमें मसाइल दरपेश आते हैं उनका हल निकालना चाहिए, हर चीज़ को मैनेज करके चलना चाहिए। बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि अपने आज का मौजूद जो है उसका आगाज़ किया जाए, उसके ऊपर इन डिटेल बात की जाए। सबसे पहले जिन्होंने हमें ज्वाइन किया जी, आप माहिर ग़ज़ाइयत हैं, अनीसा सोहेल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम सर, सवेरा में खुशामदीद कहेंगे। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप CEO हैं डायबिटीज़ सेंटर की, जहाँ मुस्तहिक लोगों की मदद की जाती है। डेफिनेटली ये एक ऐसी बीमारी है जिससे निपटना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है ताहिर अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। आप मेहमानों को बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन, आज के इस मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। सेहत, खाने और ज़िंदगी से मुतालिक आप क्या समझते हैं, क्या सोचते हैं, क्या राय है आपकी, या फिर कुछ सवाल करना चाहते हो हमारे एक्सपर्ट से, लाइव कॉल के जरिए ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर कोई सवाल करना चाहते हो। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं जी। अनीसा साहिबा, आपकी तरफ आते हैं। सेहत, खाना और ज़िंदगी, इनका आपस में बहुत अहम ताल्लुक है। थोड़ा सा जिससे जो है वो इसको डिटेलन हम डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद फर्दर हम आगे चीज़ों पे आएंगे। बयान कीजिए। देखें, जान है तो जहान है। Exactly. अगर सेहत होगी तो फिर बाकी काम सही तरह से हो सकेंगे। और सेहत का ताल्लुक खाने से बहुत ज़्यादा है, क्योंकि फूड चॉइसेस बहुत मैटर करती हैं। पेट भरने के लिए तो कुछ भी खाया जा सकता है, मतलब एक पैकेट चिप्स या एक बर्गर भी से भी पेट भर जाएगा। लेकिन उसके बरक्स अगर हम कुछ हेल्दी खाएं, कुछ सब्जी दाल वगैरह खाएं, पेट उससे भी भर जाएगा। लेकिन वो उस बंदे की कॉन्शियस माइंड पे डिपेंड करता है कि वो कौन सा चूज़ कर रहा है दोनों में से। ठीक हो गया। तो सेहत और इसका खाने का बहुत गहरा ताल्लुक है। और एक हदीस भी है जहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत क्लियरली इंडिकेट किया कि हमारे जिस्म का भी हम पे हक है। बिल्कुल ऐसे। तो इससे यही साबित होता है कि हमने अपने जिस्म का भी उसी तरह से ख्याल रखना होता है जिस तरह हम अपने बाकी जो हमारी प्रायोरिटीज़ होती हैं उनको देख रहे होते हैं। ठीक हो गया जी। ताहिर साहब, आप क्या समझते हैं जो सेहत, खाना और ज़िंदगी, इन तीनों को समझना, तीनों के अंदर चेक एंड बैलेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि तीनों ही बहुत अहम है, क्या कहते हैं जी? बिल्कुल आपने ठीक कहा। किसी भी तरह की जो बीमारी है वो अगर आप उसको देखें तो उसका बड़ा गहरा ताल्लुक आपके खाने से होता है, आपकी डाइट से होता है, आपकी एक्सरसाइज से होता है। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप मैनेज करेंगे, जैसे कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि आप एतदाल से खाएं, और आप खाने से तो आपको मना नहीं किया जाता, लेकिन आप अगर एतदाल पसंदी इख्तियार करेंगे और अपनी एक्सरसाइज प्रॉपर तरीके से करेंगे तो इसके ऊपर काफ़ी हद तक आप अपनी बीमारी के ऊपर काबू कर सकते हैं। अच्छा ताहिर साहब, ये देखने में आता है कि हमारा जो रुझान है, या तो हम बहुत ज़्यादा पेट भर के खाना शुरू कर देते हैं या बहुत ही कम, तो ये चेक एंड बैलेंस हम चीज़ों के अंदर नहीं रख पाते। इसकी क्या वजह है? क्योंकि देखें, जहाँ हमें चाहिए होता है कि हम एक कुदरती खाने की तरफ आएँ, कुदरती ग़िज़ा का इस्तेमाल करें। जंक फूड ने हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा एक जगह ले ली है, जिसकी वजह से डायबिटीज़ की बीमारियां बहुत ज़्यादा आ रही हैं, जिसकी वजह से ये हार्ट अटैक की बीमारियां बहुत ज़्यादा देखने में आ रही हैं, मोटापे की बीमारियां बहुत ज़्यादा देखने में आ रही हैं। तो किस तरह हम बैलेंस कर सकते हैं, स्पेशली डायबिटीज़ के अंदर जब हम खुराक की बात करते हैं तो उसमें हमारा खाने की जो रूटीन है वो कैसे होनी चाहिए? जी, जहाँ तक डायबिटीज़ का ताल्लुक है, ये तो एक तरफ से इसको मदर ऑफ ऑल डिजीज़ भी कहते हैं, और दूसरी तरफ ये कहते हैं कि जो डायबिटीज़ है वो कोई बीमारी नहीं है। ठीक है। ये इट्स ऑल अबाउट मैनेजमेंट। ठीक है। आप इसको कैसे मैनेज करेंगे। अगर आप इसको मैनेज करेंगे तो ये आपको कुछ भी नहीं कहती। सही। लेकिन दूसरी तरफ ये साइलेंट किलर भी है। ठीक है। आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके ऑर्गन्स को ये डैमेज करना शुरू कर देगा। अच्छा। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी एक बैलेंस डाइट और कुदरती जो ग़िज़ाएँ हैं उनको साथ आप लेके चलें। ठीक है। और अपनी एक्सरसाइज और अपनी डाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। ठीक है। क्योंकि स्पेशली जो डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ के अंदर अगर यहाँ पे अक्सर लोग ये समझते हैं कि जब हम दवाई ले लेंगे तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर हम जो मर्जी खाएं। फिर हम जो मर्जी खाएं। ठीक है।
ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ آپ کو جو ہے وہ ڈائٹ کے ساتھ اپنی دوائیوں کے ساتھ آپ نے اپنی ایکسرسائز کو بھی جاری رکھنا ہے اور اپنی ڈائٹ کا خاص طور پہ خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اگر آپ ان چیزوں کا خیال نہیں رکھیں گے تو پھر آپ کی بہت زیادہ جو ہے نا کمپلیکیشنز اس کے اندر آ سکتی ہیں. اوکے، یعنی کہ اگر ہم ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں تو ہم میڈیسن پہ ریلائی نہیں کر سکتے، ہمیں ساتھ میں اپنی ڈائٹ کا بھی پراپر خیال رکھنا ہے تاکہ چیزوں کو ہم مینج کر کے لے کے چل سکیں. جی میں تو سمجھتا ہوں کہ نہ صرف ڈائبٹیز بلکہ کوئی بھی بیماری ہو اس کے لیے اگر آپ اپنی ڈائٹ کا اور ایکسرسائز کا خیال نہیں رکھیں گے تو آپ کے لیے اس کو مینج کرنا مشکل ہو جائے گا، اور خاص کر کے ڈائبٹیز کو مینج کرنا تو پھر بہت ہی مشکل ہے. ٹھیک ہے انیسہ، صحت کھانے کی بات کی جا رہی ہے. ہمارے موجودہ جو صورتحال ہے اس میں دیکھیں ہم قدرتی غذا سے بہت دور ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، اور جیسے میں نے سٹارٹ میں بھی بات کی، جنک فوڈ نے ہماری بڑی زندگیوں میں گہری جگہ بنا لی ہے. تو ایک جو بیماریاں بڑھتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہے اس کے پیچھے یہ بھی وجہ ہے کہ ہم اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے. اس میں ہماری جو قدرتی غذائیں ہیں، جو ہمارے قدرتی کھانے ہیں، ان سے بھی ہم دور ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو پروسیس فوڈ نا ایزی ہے، فیزیبل ہوتا ہے. 5 روپے کا بسکٹ مل گیا، 10 روپے کی سلانٹی مل گئی، فیزیبل ہے ایسے. اور جس طرح کا انوائرمنٹ آج کل ہو رہا ہے، یوزلی ایسے ہوتا ہے کہ ایک اگر فیملی سیٹ اپ دیکھیں تو اس میں میکسیمم ایسے ہی ہوتا ہے کہ دونوں پیرنٹس ورکنگ ہوتے ہیں، یا پھر جو زیادہ ڈومینیٹڈ پارٹنر ہوتا ہے وہ ورکنگ ہوتا ہے. بچوں پہ کانسنٹریشن نہیں ہوتی، تو وہ بچپن سے ہی ریلائی زیادہ کیا جاتا ہے پروسیسڈ فوڈ پہ یا پیکجڈ فوڈ پہ. لنچ میں اٹس ایزیئر فار مدرز ناؤ ڈیز ٹو گیٹ اینی تھنگ، کو کسی اور برانڈ کا کچھ پکایا اور وہ بس لنچ باکس میں دے دیا. تو ایک تو وہ بچپن سے ہیبٹ نہیں ڈیولپ ہوئی ہوتی. دوسرا یہ کہ جب بچہ مدر فیڈ سے ٹرانزیشن کر رہا ہوتا ہے نا سیمی سالڈ یا سالڈ فوڈ پہ، جب وہ نیا چکھ رہا ہوتا ہے ذائقے چیزوں کے، تو بجائے اس کے کہ اس کو کھیرے کا کوئی پیس پکڑایا جائے یا کوئی گاجر کا پیس پکڑایا جائے، کچھ اس طرح ہیلدی کچھ اس کے ایپیٹائٹ میں ڈالا جائے، اٹس ایزیئر فار ایوری ون کہ اس کو ایک چپس کا وہ پکڑا دیں یا بسکٹ پکڑا دیں، تو اس کا ٹیسٹ ہی اس پہ ڈیولپ ہو جاتا ہے. اس پوائنٹ سے پہلے بچے نے ٹیسٹ نہیں کیا ہوتا دنیا میں کیا ذائقے ہیں. بالکل ایگزیکٹلی وہ کنٹرول پوائنٹ ہوتا ہے آئی تھنک کہ جہاں پہ بچپن سے ہی کنٹرول کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ڈائبٹیز کا آپ کہہ رہی تھیں ڈائٹ والا، تو آئی تھنک کہ میڈیسن اکیلے کچھ نہیں کر سکتی. آپ میڈیسن کھا رہے ہیں، ایک طرف تو میڈیسن اس لیے کھا رہے ہیں نا تاکہ کمپلیکیشنز نہ ہوں، لیکن اس کے برعکس آپ وہ چیزیں روک ہی نہیں رہے جو کمپلیکیشنز کاز کر رہی ہیں. بالکل. تو افیکٹ مطلب ایگزیکٹلی پھر چیزیں ڈسبیلنس ہوگی. ہم چیزوں کو بیلنس کریٹ کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اگر صحت آپ کی متاثر نہ ہو، آپ صحت مند رہے، تو اس کے لیے آپ کی ڈائٹ پلان اور پراپر چیزوں کو بیلنس کر کے لے کے چلا جائے. مزید بھی ان ڈیٹیل بات کی جائے گی، لیکن وقت ہو جاتا ہے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. آج کا ہمارا موضوع کہ صحت، کھانا اور زندگی، ان کا آپس میں بہت اہم تعلق ہے. کوئی شک نہیں کہ صحت، کھانا اور زندگی ہمارے لیے بہت ضروری ہے، لیکن اس کو مینج کر کے چلنا، اچھی صحت کے لیے اچھے کھانے کا ہونا بہت ضروری ہے. اور اچھی صحت اور کھانے کو جب ہم بہتر بنائیں گے تو ڈیفینیٹلی زندگی ہماری آٹومیٹکلی اچھی ہونا شروع ہو جائے گی. تو ان تمام چیزوں کے اوپر آج غور و فکر کیا جا رہا ہے. ان ڈیٹیل بات کی جائے گی کہ کس طرح ہم اپنی صحت اور کھانوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. اس ٹاپک پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہوں یا پھر ہمارے ایکسپرٹ سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہوں، نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں. جی، ہماری تیسری گیسٹ ہمیں جوائن کر چکی ہیں. آپ ماہر نفسیات ہیں، صوبیہ خطیب صاحبہ. السلام علیکم. السلام، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. صوبیہ، آج صحت، کھانے اور زندگی پہ ہم بات کر رہے ہیں. تینوں چیزوں کا آپس میں بہت اہم کنیکشن ہے. آپ کیا کہتی ہیں اس بارے میں؟ پہلے تو بہت شکریہ کہ انوائٹ کیا. اسپیشلی اس طرح کی باتوں کے ساتھ یوزلی جو مائنڈ کا سیٹ نا سائڈ پہ کر دیا جاتا ہے یا اسے اتنا ایڈریس نہیں کیا جاتا، لیکن سچ ٹی وی ہمیشہ کمبینیشن بناتا ہے اور مینٹل ہیلتھ کے امپورٹنس کو اجاگر کرتا ہے. اچھا دیکھیں، کھانا پینا اور اسپیشلی آپ کیونکہ ڈائبٹیز اور شوگر کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور اس ڈے کی سیلیبریشن بھی بہت حد تک انٹرنیشنلی نیشنلی بھی کی جا رہی ہے، بہت گہرا تعلق ہے
جب آپ ٹیسٹ برڈز کے ساتھ کنیکشن لیتے ہیں تو وہ ڈائریکٹ آپ کے نیورو ٹرانسمیٹر کے ساتھ ایکٹیویٹی بنتی ہے، یعنی کہ مائنڈ کا اور آپ کی فوڈ کا ڈائریکٹ کنیکشن ہے، جس کی بیس پہ آپ اپنی فزیولوجیکل جو بھی آرگنز کی ڈیولپمنٹ یا جتنی بھی آپ کی باڈی کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے، گروتھ ہو رہی ہوتی ہے، وہ ڈائریکٹ کنیکشنز کے ساتھ ہو رہی ہوتی ہے۔ کھانے پینے کا جتنا بھی اگر ہم دنیا میں اعداد و شمار دیکھیں تو شوگر اور برین کے کنیکشنز کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ ہائی امپیکٹ کے ساتھ ہمیشہ ہمارے سامنے اسٹڈیز آتی ہیں۔ ابھی میں جب آپ لوگوں کو جوائن کیا تو اس ٹائم بات ہی آلریڈی ہو رہی تھی کہ بچوں کے حوالے سے کیسے، تو وہ ٹیسٹ برڈز کا بچپن کی ٹریننگ کے ساتھ کیوں کنیکٹ کر دیا جاتا ہے کہ کھانا پینا ایک پراپر جو غذائیت کا جو کانسیپٹ ہے چائلڈ ہوڈ سے ہی کیوں انڈیوسڈ کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ پھر مائنڈ سیٹ کا حصہ بن جاتا ہے۔ ابھی جنک فوڈ، یہ ساری پروسیسنگ فوڈ، یہ ساری چیزیں جو ڈیولپنگ یا ڈیولپ کنٹریز دونوں جگہ پہ آپ دیکھیں گے یہ ہائی لیول پہ جا چکی ہیں، تو اس کی بیس پہ جو مینٹل پروسیسز ہیں وہ سلو ڈاؤن بھی ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت سا ڈائریکٹ کنیکشن ہوتا ہے آپ کے تھنکنگ پیٹرن کا آپ کی کھانے کی آپ کی عادات کے ساتھ، اور جس کی بیس پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ڈائبٹک پیشنٹ کے اندر اگر ہم سٹارٹ سے لیں کس طرح سے ایک پیشنٹ ڈائریکٹ 4-5 مراحل سے گزرتا ہے۔ پہلا تو وہ شوق میں جاتا ہے، ایسے کیونکہ ہر جگہ پہ شوق کی کیفیت میں ہوتا ہے، اور ڈینائل میں چلا جاتا ہے، شوق کے ساتھ ڈینائل میں جاتا ہے کہ نہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا میرے ساتھ، کیوں میں تو کھاتا نہیں ہوں، یا اس طرح کی سٹیجز سے گزرتا ہے۔ تو جو ڈینائل فیز ہوتی ہے بہت حد تک آپ دیکھیں گے کہ جب ڈائگنوز ہوتا ہے ڈائبٹیز یا جن پیشنٹس کے اندر، اور سر بھی ڈیفینیٹلی اس چیز کو انڈورس کریں گے کہ ان کا پیشنٹ پہلے تو کہتا ہے نہیں یہ مائٹ بھی اس کے مائنڈ میں یہ آتا ہے کہ یہ ڈاکٹر ٹھیک نہیں، اس نے مجھے صحیح نہیں بتایا، تو وہ ڈاکٹر چینج کرتا ہے، رپورٹس چینج کرتا ہے۔ تو یہ جو پورا کا پورا امپیکٹ سٹارٹ پیریڈ سے ہی ایک پیشنٹ کے ساتھ شروع ہو جاتا ہے، وہ اس کو سائیکولوجیکلی ڈیمیج کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایکسیپٹنس فیز پہ نہیں آتا۔ ڈینائل کی فیز 3-4 آپ دیکھیں گے کہ عرصے گزر جاتے ہیں کہ لوگ ٹائپ 1 اور ٹائپ 2 اور ٹائپ 3 آپ دیکھیں گے سارے کے سارے فیکٹرز کو ایکسیپٹنس نہ کرنے کی وجہ سے کمپلیکیٹ کرتا ہے، اور کمپلیکیشن کی بیس پہ اور بیماری بگڑ جاتی ہے۔ تو یہ جو ڈائریکٹ کنیکشن ہے ڈائبٹیز کا اور کسی بھی بیماری کا، اور آپ غذائیت کے ساتھ دیکھیں گے جو آپ کا ٹاپک بھی ہے، صحت کے اور اسپیشلی مینٹل ہیلتھ کے کمپوننٹس کو ہائیلی امپیکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ بالکل ایسے ہی، بالکل ایگزیکٹلی جب ہم اپنی صحت کا، اپنے کھانوں کا ہم خیال نہیں رکھتے، ہم روٹین ہماری کھانوں کے اندر نہیں رہتی، تو ڈیفینیٹلی ہمارے جو فزیکل ہیلتھ کے ساتھ ساتھ مینٹل ہیلتھ بہت زیادہ اس سے متاثر ہوتی ہے۔ اچھا، ایک لفظ یوز کیا جاتا ہے جس میں ہم فوڈ سائیکالوجی کے ایک ٹرم یوز ہوتی ہے، تو اس بارے میں تھوڑا سا بتائیے۔ اچھا، تھینک یو فار ٹریسنگ می آؤٹ، اور ڈریگ کیا آپ نے اس چیز پہ، کیونکہ دیکھیے فوڈ سائیکالوجی اب کھانا کیوں بل بورڈز اور ایڈورٹائزمنٹ اور ان ساری چیزوں کے تھرو آؤٹ لیٹ تک لوگوں کو پہنچایا گیا، اور انٹرنیشنلی جتنی آؤٹ لیٹ لانچنگ ہمارے ایریا کے اندر ہو چکی ہے، ہم کہتے ہیں ہم تو انٹرنیشنلی آؤٹ لیٹرز بن چکے ہیں، جو ہم نے جتنی بھی آرگنائزیشن ہے وہ یہاں پہ ہر لیول پہ آپ کو دکھیں گی، بالکل ایسے، اور کہیں نہ کہیں بل بورڈز نظر آئے گا، اور بیبی آپ کا کہے گا مما برگر، مما فرائز، اس طرح۔ میرا ایون اپنا بیبی 3 سال کا ہے تو وہ فرائز اور اس کے علاوہ کچھ نہیں بولتا۔ اچھا، رائٹ، مطلب کہنے سے مراد ہے کہ وہ ڈائریکٹلی یہ جو بیک ہینڈ پہ ٹیمز ہوتی ہیں نا ان کی، یہ پوری جو اسکیم تیار کی گئی ہوتی ہے، یہ مائنڈ سیٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے کیسے واٹرنگ ہونی ہے، کیسے پرسن کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا ہے، کسٹمر سے لے کر آپ کی پوری اسٹریٹجیز کے اکارڈنگ یہ پورا کا پورا ایک پلان ہوتا ہے، اور وہ آپ کے مائنڈ سیٹ نوڈس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ہیومن سائیکالوجی کو، انسان کس چیز سے زیادہ اٹریکٹ ہوتا ہے، انسان کو کلر کمبینیشن تک ہر چیز وہاں پہ مطلب آپ فکس دیکھتے ہیں۔ کیوں اتنا اپیلنگ ہوتا ہے؟ کیونکہ بیک اینڈ پہ پتہ ہوتا ہے کہ انسان کی نفسیات کے اندر کون سی چیز ایسی ان بلٹ ہے جو اسے اپیل کرتی ہے یا اٹریکٹ کرتی ہے۔ صحیح، اسی بیس پہ بچوں کے اندر، پاکستان کے اندر بھی ریسنٹلی کچھ اسٹڈیز ہوئی ہیں، اور کچھ ہم اپنے لیول پہ بھی ٹرائی کرتے ہیں کہ ایڈورٹائزمنٹ فوڈ سائیکالوجی کو ڈائریکٹ لنک کرتے ہیں کہ آپشنز اینڈ چوز جو کرتا ہے بیبی، وہ کیسے ہم نے اس چیز کو ان بلڈ کرنا ہے پبلک ہیلتھ کے اندر۔ سو یہ جو بہت گہرا تعلق ہونے کے ساتھ ساتھ جو مینجمنٹ ڈفرینٹ لیول ہے، نیشنل لیول پہ بھی انٹرنیشنل لیول پہ بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں، لیکن نیگیٹیوٹی لیول پہ دیکھا جائے تو ہائیلی اس چیز کو نہیں مد نظر رکھا جا رہا کہ 2030 کے اندر جو آنے والی، آپ دیکھیں ابھی بھی پاکستان کے اندر جو ریٹ اوبیسٹی کا ہے، اوبیسٹی کا ریٹ کیوں ہائی جا رہا ہے؟ بیکاز جنک فوڈ اور اس چیز کی اتنی زیادہ لانچنگ ہو چکی ہے آن گراؤنڈ لیول۔ آپ کسی بھی رورل ایریا کے اندر بھی جا رہے ہوں گے تو کسی نہ کسی مین روڈ پہ آپ کو کہیں نہ کہیں ایسا آؤٹ لیٹ ملے گا جہاں سے جنک فوڈ پراپرلی آپ کو مل جاتا ہے، اور یو کین ٹیک اٹ، ایزی ٹو ہیو اٹ، بٹ
उसके जो इफ़ेक्ट्स हैं लेटर ऑन, आप फ्यूचर में आप हर जंक फूड के जो लाइफ पीरियड है ना 5 साल 10 साल के बाद कोई ना कोई आपको डाइवर्स इफ़ेक्ट्स देता है। तो उसकी बेस पे ये बहुत ज़्यादा फूड साइकोलॉजी को हमें खुद एज अ नेशन अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। और जो फैमिली के अंदर लोग हैं, स्पेशली पेरेंट्स और टीचर और जो कैफेटेरिया का मालिक है, बिकॉज यहाँ पे स्कूल और ये सिस्टम सारे बहुत ज़्यादा इन बिल्ड हैं, बिल्कुल उनको ना अपनी चीज़ों को उस तरह से फ्रेशली डिज़ाइन करने की ज़रूरत है। अभी हमने एक छोटी सी एक्टिविटी की, उसके अंदर हमने कैफेटेरियाज़ के मालिकान जो थे उनको इन्वॉल्व करके उनको कहा कि आप फ्रेश फूड को बिल्कुल इंट्रोड्यूस कराएं और वो इकोनॉमिक वेज में जा सकता है, आप उस तरह से लेके जाएं। नहीं बच्चे चिप्स और इस तरह के अलावा कुछ खाते नहीं है तो हमारी मार्केट खराब होगी हमारी, क्योंकि कॉस्ट एंड इकोनॉमिक वो उसमें फैक्ट आता है। लेकिन हमने उन्हें इंट्रोड्यूस कराया, कुछ न्यूट्रिशनिस्ट का ग्रुप हमने बनाया, उसको कनेक्ट किया। तो फूड साइकोलॉजी के लिए स्पेशली ज़रूरी होता है कि हम ट्राई करें कि पब्लिक हेल्थ और माइंड साइंस दोनों को कोलैबोरेट करें। जैसे सर भी अपनी सर्विसेज लेवल पे कुछ ना कुछ ऐसी चीजें बिल्ड कर रहे होंगे। बिल्कुल पेशेंट से पहले घर की ग्रूमिंग का बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है यहाँ पे कि फूड साइकोलॉजी को वो खुद अंडरस्टैंड करे, जो आपका कुक है, जो आपकी मदर है, जो भी आपका बनाने वाला हेल्पर पर्सन है। तो इस बेस पे बड़ी चीजें, ये बड़ी अच्छी मुझे इनकी बात, मेरी बात लंबी हो रही है कि खीरे का टेस्ट में अपने बेबी को ना, इवन कुकम्बर है, लौकी है, कुछ भी है, उसका कम से कम एक बना के ना वाइफ साहब उसको थोड़ा सजा के देती ज़रूर हूँ, ताकि उसकी टेस्ट बर्ड्स तैयार हों। और बिल्कुल ये चीज़ें हमें घर से सिखानी है ना अपने बच्चों को, क्योंकि टेस्ट डेवलप हम ही करवाते हैं। ताहिर साहब आपसे जानना चाहेंगे, जो कि आप डायबिटीज़ सेंटर रन कर रहे हैं, तो थोड़ा सा इस सेंटर के हवाले से हम जानना चाहते हैं कि आप इसमें क्या क्या खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं और कैसे। जी जहाँ तक डायबिटीज़ सेंटर का ताल्लुक है, ये 2012 के अंदर बनाया गया था। ठीक है। उसको हमने एक क्लिनिक से स्टार्ट किया था। सही। लेकिन जो हमारी सोच थी और जो हमारा विजन है वो ये है कि हम एक पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा सेंटर बनाएं जो स्टेट ऑफ द आर्ट हो, और वहाँ पे लोगों को जो फैसिलिटीज़ हों वो वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएं। ठीक है। और इसी चीज़ को ज़हन में रखते हुए हमने फिर एक बड़ा सेंटर जो है वो वहाँ पे बनाया, जिसकी हमने कंस्ट्रक्शन 2014 में शुरू की। ठीक है। और 2018 में ये कंप्लीट हुआ। सही। ये जो सेंटर है ये पाकिस्तान का पहला स्टेट ऑफ द आर्ट सेंटर है। अच्छा। जहाँ पे डायबिटीज़ और डायबिटीज़ रिलेटेड जितनी भी कॉम्प्लिकेशंस हैं उनका इलाज अंडर वन अम्ब्रेला किया जाता है। ज़बरदस्त। तो कहने को तो ये आपको लगता है कि एक डायबिटीज़ का हॉस्पिटल है, लेकिन डायबिटीज़ जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि एक ऐसी बीमारी है कि इसको मदर ऑफ ऑल डिजीज़ भी कहा जाता है। ऐसे बिल्कुल बिल्कुल। तो ये आपके सारे ऑर्गन्स को अफेक्ट करती है। ये कहते हैं कि आपके पाँव के नाखून से शुरू करती है और आपके सर के बालों तक जाती है। तो पाकिस्तान में अभी तक भी इस तरह का कोई ऐसा सेंटर मौजूद नहीं था कि जो अंडर वन अम्ब्रेला डायबिटीज़ और डायबिटीज़ रिलेटेड जितनी भी कॉम्प्लिकेशंस हैं उसका इलाज किया जाए। ठीक है। तो हमारा जो सेंटर है इसके अंदर आपको टोटल 14 डिपार्टमेंट्स मिलेंगे। ठीक है। जिसमें मैं कुछ का जिक्र कर देता हूँ कि एक तो हमारे डायबिटीज़ क्लिनिक्स हैं जहाँ पे हमारे डायबिटोलॉजिस्ट एंडोक्राइनोलॉजिस्ट बैठते हैं। ठीक है। और दूसरा जो है हमारा फुट केयर है, हमारे पास आई केयर है, हमारे पास किडनी केयर है, हमारे पास डायलिसिस सेंटर है। ठीक है। हमारे पास एजुकेशन डिपार्टमेंट है, हमारे पास पोडियाट्री है। सही। तो ये मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं जिनका मैं अगर जिक्र करूँ तो वो बहुत लंबा हो जाएगा, क्योंकि जो है ठीक है, यानी कि ऐसे सेंटर मौजूद होने चाहिए जहाँ पे अपनी जो सेहत उससे मुतालिक हमें नॉलेज मिल सके, अवेयरनेस क्रिएट हो सके। यकीनन हम अपनी एक तंदुरुस्त सेहत चाहते हैं, एक अच्छी ज़िंदगी चाहते हैं, ताकि मुआशरे में हम सर्वाइव कर सकें। मज़ीद भी इन डिटेल अपने मेहमानों से इन डिटेल बात करेंगे, गुफ्तगू करेंगे, आज के इन तमाम पहलुओं को उजागर करेंगे कि किस तरह सेहत, खाने और ज़िंदगी का हम ख्याल रख सकते हैं। लेकिन उससे पहले वक्त हो जाता है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।
नाज़रीन, सच से और मैं एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। अपने मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि सेहत, खाना और ज़िंदगी, इनका जो आपस में आम ताल्लुक़ है वो हम कैसे समझ सकते हैं, कैसे अडॉप्ट कर सकते हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के जो कामों में हम जो भाग दौड़ में लगे हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अपनी डाइट का ख़ास ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ज़िंदगी एक खूबसूरत नेमत है उसका भी ख्याल रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और लाजम भी है कि हम ये अल्लाह पाक की दी ये खूबसूरत सी जो नेमत है उसका ख्याल रखें, सेहत का ख्याल रखें, ज़िंदगी का ख्याल रखें, अपने बच्चों का ख्याल रखें, ताकि हमारा जो मुआशरा है वो तरक्की याफ्ता हो सके। इस मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे एक्सपर्ट से कोई सवाल करना चाहते हो, नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। अनीसा साहब, आपकी तरफ आते हैं। अच्छी सेहत का राज हम सिर्फ खानों को समझें या कुछ और अवामल भी इसके साथ मुंसलिक है, बयान कीजिए। खाना एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है इसका। जैसे मैडम बात कर रही थी कि एडवर्टाइजिंग एजेंसीज़ वगैरह जो होते हैं वो टेस्ट बड्स और वो न्यूरोट्रांसमीटर एक्टिविटी को जहन में रखते हुए सब कुछ प्लान करते हैं। ठीक है। तो बिल्कुल उसी तरह से खाने का बहुत गहरा अफेक्ट होता है। अच्छा, मैं अगर डायबिटीज़ की स्पेसिफिकली बात करूँ तो आई वुड लाइक टू सजेस्ट टू द व्यूअर्स एक बहुत ही सिंपल सा सोल्यूशन एक घर में बैठे इंसान के लिए वो फॉलो करे तो उसकी डायबिटीज़ काफ़ी हद तक मैनेज हो जाएगी। क्योंकि एक जो डायबिटीज़ में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो हमने मैनेज करनी होती है वो कार्बोहाइड्रेट काउंट होता है। ठीक है। कंसिस्टेंट डाइट होती है, ना कार्बोहाइड्रेट किसी एक डाइट में बहुत ज़्यादा हो रहे हैं ना बहुत कम हो रहे हैं, क्योंकि मेडिकेशन के साथ उसका जो इंसुलिन के साथ उसका जो रेशो होता है कार्बोहाइड्रेट का वो बहुत सेंसिटिव होता है। वो आगे पीछे हो तो शुगर लो हो जाती है, एकदम से हाई हो जाती है। और भी बहुत सारी बीमारियां जो हम देख सकते हैं हमारी ज़िंदगी में, जो आजकल बेशुमार बीमारियां दिखाई दे रही हैं। बिल्कुल, उसमें क्योंकि डायबिटीज़ जैसे डॉक्टर ये ताहिर साहब कह रहे थे कि मदर ऑफ ऑल डिजीजेज है, तो इट अफेक्ट्स ऑल ऑफ आवर ऑर्गन्स। सबसे पहले तो ये किडनी को नेफ्रोपैथी कॉज करती है, हमारे किडनीज खराब हो जाते हैं, ओबेसिटी कॉज हो जाती है डायबिटीज़ से। बहुत जल्दी डायबिटीज़, जब बंदा डायबिटिक हो जाता है तो बहुत जल्दी उसका वेट गेन होना शुरू हो जाता है, क्योंकि इंसुलिन इज़ अ हार्मोन। कोई भी हार्मोन, चाहे वो इंसुलिन हो या कोई और हो, जब वो डीरेंज होता है अपनी ऑप्टिमम वैल्यूज से, वो बहुत जल्दी बाकी चीज़ों को अफेक्ट करना शुरू कर देता है। एंड्रोक्रिनोलॉजी जब डिस्टर्ब होती है किसी ह्यूमन बॉडी की तो बहुत जल्दी वो बाकी चीज़ों में अफेक्ट करता है। सही। अच्छा, मैं उसका डायबिटीज़ की डाइट का बात कर रही थी। इट्स कॉल्ड डायबिटिक प्लेट। अमेरिकन डायबिटिक एसोसिएशन ने ये एक आइडिया के लिए लॉन्च किया है। इट्स कॉल्ड डायबिटिक प्लेट। इसमें होता ये है कि इमेजिन कि आपने अपनी खाने की प्लेट को 3 हिस्सों में डिवाइड किया है। अच्छा। उस 3 हिस्सों को एक हिस्सा जो है पूरा वो नॉन स्टार्ची वेजिटेबल्स से फिल्ड होगा। अब नॉन स्टार्ची वेजिटेबल्स वो सारी वेजिटेबल्स होती हैं जो ज़मीन से ऊपर उगती हैं, जिसमें मतलब आलू, शलजम, चुकंदर और ये जो स्वीट पोटैटो होता है, शकरकंदी वगैरह, ये चीज़ें नहीं आएंगी। गाजर होगी या फिर खीरा हो गया, टमाटर हो गया, इस तरह की मटर वगैरह, इस तरह की जो नॉन स्टार्ची वेजिटेबल्स हैं। ठीक है। आपकी प्लेट का आधा हिस्सा उन वेजिटेबल से फिल्ड होना चाहिए। सही। बाकी जो 2 हिस्से रह जाते हैं उसमें एक हिस्सा आपका प्रोटीन का होगा, जिसमें कोई भी गोश्त आ सकता है। आप उसको ग्रिल कर लें या जिस तरह से भी आपने उसको पकाना है, उसमें दालें भी आ जाती हैं। और जो आखिरी हिस्सा होगा आपका वो कार्बोहाइड्रेट होगा, उसमें फिर आप अपने चावल ऐड कर सकते हैं, रोटी ऐड कर सकते हैं। तो वो जो पूरी बड़ी 10-12 इंच की रोटी होती है वो फिर रिड्यूस होके एक 1/4 ऑफ अ प्लेट पे आ जाएगी। और साथ में फिर आपका फ्लूइड इनटेक होता है। तो अगर कोई भी डायबिटिक इंसान, पेशेंट, ये डायबिटिक प्लेट का फॉलो करे तो इट्स गोइंग टू बी वेरी ये तो हो गया डायबिटीज़ पेशेंट्स के लिए। एक आम इंसान, एक जो हम ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, जो कारोबार में मसरूफ़ हैं और एक रेस में, एक दौड़ में लगे हैं, हमें अपनी सेहत का ख्याल रही हैं, हमें अपनी जो खाने हैं उनकी रूटीन का ख्याल नहीं है, तो एक आम आदमी जो है वो अपनी खाने की, अपनी खुराक की, अपनी सेहत का जो ख्याल है वो कैसे रखे? अच्छा, एक तो ये जब हम डाइट प्लान वगैरह डिज़ाइन करते हैं तो कुछ सर्टेन स्टैंडर्ड्स होते हैं, डेली अलाउंसेस होती हैं जो रिसर्च के बाद रिकमेंडेड होती हैं डिफरेंट एज ग्रुप्स के लिए, डिफरेंट लाइफ साइकिल्स के लिए, कि अगर कोई इन्फेंसी में है या कोई मदरहुड से गुजर रहा है या कोई जेरियाटिक मतलब बुढ़ापे में है, तो वो डिफरेंट वैल्यूज़ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग हम रिकमेंड करते हैं। बट जनरली एक तो
अर्ली राइजिंग और जो लेट सोना है वो नहीं करना चाहिए। सेकेंडली लेट नाइट क्रेविंग्स को आप बिल्कुल क्रॉस आउट कर दें, उससे स्लीपिंग पैटर्न बहुत डिस्टर्ब होता है, एपेटाइट बिल्कुल ख़राब हो जाता है। ठीक है। हमारे जो हंगर और एपेटाइट के सटाइटी लेवल के हार्मोन्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं उससे। सही। थर्ड थिंग, ब्रेकफास्ट मिस नहीं करें, बिकॉज ब्रेकफास्ट इज़ दैट फर्स्ट मील ऑफ द डे जो कि आजकल हमारी नौजवान नस्ल में बिल्कुल ये रुझान है। एग्जैक्टली, इट्स दैट फर्स्ट मील ऑफ द डे जो आपको पूरे दिन के लिए एनर्जी दे रहा है। यू कैन नॉट मिस दैट, यू जस्ट कैन नॉट मिस दैट। आपके सारे दिन का वो हिसाब किताब खराब हो जाएगा बॉडी का। बिल्कुल। उसके बाद चौथी थिंग, टेक फ्रीक्वेंट मील्स, स्मॉल फ्रीक्वेंट मील्स। और बाय स्मॉल फ्रीक्वेंट मील्स आई डोंट मीन कि आप बिस्किट खा रहे हैं या कोई समोसा ले लिया या कुछ इस तरह से। ट्राई टू गो फॉर हेल्दी स्नैक्स, एनर्जी बॉल्स, नट्स रख लें, कोई सीड्स वगैरह रख लें, जैसे जो पम्पकिन सीड्स होते हैं वो आराम से खाए जाते हैं, 4 मगज़ की बात कर रही हूँ मैं। और मतलब कच्ची सब्जियां वगैरह उन पे स्नैक करें। ठीक हो गया। अच्छा, इस तरह हमें जो कुदरती ग़िज़ा डेफिनेटली हमें उनका ख्याल रखना चाहिए। हम एक ही चीज़ के पीछे, की खुराक के पीछे लगना शुरू हो जाते हैं, जो मुआशरे के अंदर जिसका रुझान हमें दिखाई देता है हम सब उसके पीछे लग जाते हैं, तो डेफिनेटली ये हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदह साबित हो सकती है। ताहिर साहब, आपकी तरफ आते हैं। हमारी नौजवान नस्ल के अंदर भी आजकल डायबिटीज़ की बहुत ज़्यादा ये बीमारी जो है देखने में आ रही है, तो हमारी नौजवान नस्ल अपनी खुराक को कंट्रोल नहीं करती है, तो उनका डाइट प्लान हम कैसे बनाएं? क्योंकि नौजवान नस्ल हमारे जो कौम का मुस्तकबिल है, उन्होंने हमारे मुआशरे को, हमारे मुल्क को चलाना है, तो नौजवान नस्ल के अंदर अवेयरनेस कैसे क्रिएट करें कि आपने अपने सेहत का, ख़ासकर ये जो डायबिटीज़ जैसी बीमारी उनके अंदर पाई जा रही है, जो कि बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है, उसको वो कंट्रोल कर सकें? नहीं, आपका सवाल बहुत अच्छा है। देखें, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि हमें अपनी कौम के अंदर, अपने लोगों के अंदर हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी। बिल्कुल। हाँ। जब तक वो उनको इस बीमारी की या किसी भी बीमारी की के बारे में पता नहीं होगा कि वो आपके लिए कितनी ख़तरनाक साबित हो सकती है, तो ये फिर उसको आप मैनेज भी नहीं कर पाएंगे। ऐसे ही तो डायबिटीज़ सेंटर जो है, इसका एक मकसद ये भी है कि हम लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करें। अच्छा। और हर आने वाला मरीज़ जो है वहाँ पे उसको हम जो है वो उसको हमारा जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, हर आने वाले मरीज़ को उस डिपार्टमेंट के से गुजर के जाना होता है डॉक्टर्स के पास। अच्छा। तो हम उनके अंदर अवेयरनेस क्रिएट करते हैं। ठीक है। उसके अलावा आपने नौजवान नस्ल की बात की, जो कि हमारा मुस्तकबिल है, बिल्कुल, तो उनके लिए हम जो है ना मुख्तलिफ जो है वो सेमिनार्स, उनके यूनिवर्सिटीज़ में जाके, कॉलेजेस में, स्कूल्स में जाके, तो हम अवेयरनेस सेशंस करते हैं। सही। और आम पब्लिक के अंदर भी हम जो है वो अवेयरनेस प्रोग्राम्स हमारे होते हैं। अच्छा। इस्लामाबाद के अंदर, पिंडी के अंदर, फ्रॉम लाहौर टू KPK एंड अप टू आज़ाद कश्मीर, हम बहुत ज़्यादा जो है अवेयरनेस के ऊपर हम फोकस करते हैं। और इस तरह के मुख्तलिफ कैंप्स भी हम लगाते हैं, तो उसमें हम लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करते हैं। सही। और उनको उस तरह से एजुकेट किया जाता है। इसमें देखिए, सिर्फ एक अदारा ही नहीं बल्कि हर इंसान की जिम्मेदारी है कि वो जो उसके साथ मुंसलिक हैं उनको आगाह करे, अवेयर रखे, उनको गाइड करे। अगर साथ वाला नहीं जानता, अगर आप जानते हैं मुझे नहीं पता, तो आपका हक बनता है कि आप मुझे बताएं। तो इसमें सिर्फ अदारों की जिम्मेदारी नहीं आ जाती, इंडिविजुअली सबकी जिम्मेदारी है। जी बिल्कुल। और फिर ये एक सेंटर की बात नहीं हो रही, मैं तो कहता हूँ कि ऐसे सेंटर जो है पाकिस्तान के अंदर और भी बनने चाहिए, क्योंकि 22 करोड़ अवाम है। और जैसे आपने डायबिटीज़ की बात की, तो पाकिस्तान का डायबिटीज़ के अंदर दुनिया में चौथा नंबर है। और अगर आप जो डायबिटीज़ की बात करते हैं पाकिस्तान में तो हर चौथा बंदा इस बीमारी में मुब्तला हो चुका है। बिल्कुल ऐसे। और आने वाले जो दिन है उसमें ये बहुत ही जो बढ़ सकते हैं अगर हमने बहुत ज़्यादा खतरनाक हद तक बढ़ बिल्कुल अगर हमने टाइमली इस पे कंट्रोल नहीं किया, लोगों को अवेयर नहीं किया, तो डेफिनेटली आने वाले वक्तों में बहुत ज़्यादा हमें इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। सो भी आपकी तरफ आते हैं, खाने की वजह से जहाँ हमारे खाने की रूटीन नहीं है, अपनी सेहत का हम ख्याल नहीं रख पा रहे, इस रूटीन की वजह से जिसको हम बैलेंस नहीं कर पा रहे, टाइम टेबल नहीं है, क्या हमारी जिस्मानी सेहत के ऊपर या साइकोलॉजी के कोई ऐसे इफेक्ट असरात को मुरतब हो सकते हैं जो हमारी आने वाली नस्लों में या आने वाली जो हमारा वक्त है उसमें हमारे लिए बहुत नेगेटिव वो साबित हो? क्योंकि देखें, हम फिज़िकली और मेंटली परफेक्ट होंगे तो ही अपने काम हम बेहतर तरीके से सरअंजाम दे सकते हैं, बट जहाँ हम अपनी सेहत का ख्याल नहीं रख रहे, अपनी डाइट का हम ख्याल नहीं रख पा रहे, तो इससे हमारी मेंटल हेल्थ भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हो सकती है। बिल्कुल। आप
देखें, जो 10 से 24 साल की उम्र की बच्चे हैं ना हमारे पाकिस्तान के अंदर, उनका मैक्सिमम लॉट है अगर प्रोपोर्शन वाइज, अगर पॉपुलेशन वाइज देखा जाए पाकिस्तान के अंदर। और ये बच्चों की जो प्रैक्टिस है, मैं इस पे आपके सवाल पे भी आऊँगी, पहले थोड़ा बैकग्राउंड सेट करने लगी। ठीक है। कि जितना ज़्यादा इन बच्चों के अंदर फूड की एडॉप्शन या फूड का सिलेक्शन एरिया है ना, वो फ्यूलिंग कम है। ठीक है। बच्चे सबसे ज़्यादा अभी जो एंजाइटी हम ज़्यादातर अभी जो उनको डायग्नोज कर रहे हैं ना, वो किसी न किसी ईटिंग डिसऑर्डर के अंदर आ रहे हैं। अच्छा। यानी कि ईटिंग के प्रॉब्लम बच्चों के अंदर ऑलरेडी इतना ज़्यादा प्रिवेल कर रहे हैं। सही। बहुत सी बीमारियां होती हैं जिसमें अटेंशन डेफिसिट का डिसऑर्डर कहा जाता है, ऑटिज़म कहा जाता है, चाइल्ड स्पेक्ट्रम के बहुत से डिसऑर्डर्स हैं जो कि लिंक्ड करते हैं आपकी डायरेक्ट डाइट पे, और उनकी वजह से वो ज़्यादा हाईलाइटेड हो सकती हैं अगर वो फ्यूलिंग आपकी अच्छी नहीं। फ्यूलिंग से मुराद यहाँ पे जितने भी हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं, आपका खाना पीना आपका फ्यूल है, ये पूरा का पूरा आपका इंजन जो चलता है, आप जो उसे एनर्जी देते हैं वो फ्यूल की सूरत में। आप ऑक्टेन गाड़ी के लिए तो चूज करते हैं, लेकिन खुद के लिए ऑक्टेन बाइक जाके कोई ऐसी आउटलेट से फूड उठाते हैं जिसका जैसे एग्जैक्टली हमने हमेशा जो अभी प्रैक्टिस खाने को शुरू से हमारे घर की प्रैक्टिसेस के अंदर भी है, खाने को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी गई। अगर दी गई है तो वो इस तरह से कि चार्मिंग फूड, एक चार्मिंग फूड होता है ना लेविश, जो कि एडवर्टाइजमेंट एजेंसीज ने आपके टीवी के थ्रू आप तक और वीडियो जो भी आपके पास मोड्स हैं, या किसी ने कह दिया मुझे ये पसंद है। और ये जो सेक्शन होता है ना, ये 10 से 18 या 10 से 24 साल की टाइम, ये पीयर प्रेशर के अंदर होता है। क्या बच्चा खा रहा है क्योंकि वो उसका दोस्त ये चीज़ लाइक कर रहा है। सही। तो वो सारे के सारे यहाँ पे मेंटल फैक्टर्स बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं जो कि आपकी सेहत को डायरेक्टली इफेक्ट कर रहे होते हैं, जिसकी बेस पे आपकी मेमोरी का बनना। आप देखें, खाना पीना अगर प्रॉपर नहीं होता और बच्चे ज़्यादातर स्कूल का एकेडमिक उनके स्कोरिंग का जो वजह बनती है, जो बच्चे अच्छे से खाना नहीं खाते या बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, दोनों एक्सट्रीम्स आपको मिलती हैं। बहुत ज़्यादा बच्चा खा लेता तो वो लेजी हो जाता है, और बहुत कम खाता तो वो उसकी अटेंशन, फोकस, प्रॉपर्ली चीज़ों को मेमोराइज करना वो नहीं कर पाता। तो ब्रेन सिस्टम टोटली आपका कोलैप्स हो जाता है जब आप दो पोल पे, और जनरली हमारी कम्युनिटी का जो मोड ऑफ बिहेवियर है ना, हम दो मोड्स पे रहते हैं। ऐसे ही है। या तो चीज़ों को इतना ज़्यादा एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हम पीक पे चले जाते हैं, करते और बिल्कुल नहीं करते। तो वो नीड टू मॉडरेट, वो मियाना रवि का कॉन्सेप्ट हमें हर लेवल पे प्रैक्टिस करने की जरूरत है। बीइंग अ पेरेंट्स, बीइंग अ प्रैक्टिशनर, किसी तरह से भी, जैसे सर ने सेंटर की बात की, तो हम भी अपने लेवल पे ट्राई कर रहे होते हैं कि हम हर एक एजुकेशनल बेस से ठीक है ये चीज़ इंड्यूस्ड करें कम्युनिटी हेल्थ लेवल पे, कि लोग अंडरस्टैंड करें। अब अंडरस्टैंडिंग का जो मसला ये है कि हमें डायबिटीज़ को ना लाइफस्टाइल डिसऑर्डर कह के तो हम कहते हैं कि ये तो बस ठीक है, हैंडलिंग हो जाएगी। इसको उस तरह से एड्रेसिंग पार नहीं मिल पा रही जो कि इसकी होनी चाहिए। आप टॉप पब्लिक हेल्थ इश्यूज अगर देखें 2050 में, तो डायबिटीज सेकंड लेवल पे आता है, यानी लीडिंग कॉज जो डेथ की होगी वो कॉज एनसीडीज, नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज जिनको कहा जाता है, वो उसमें डायबिटीज का नंबर होगा। अगर पाकिस्तान 4th लेवल पे है, और अगर अब कंट्रोल हम अपने अपने लेवल पे, ये इंडिविजुअलाइज्ड प्लान करने की भी जरूरत है। बिल्कुल, अपनी अपनी इसमें जिम्मेदारी, हम सब ने अपनी अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी समझना है, और अपनी सेहत से मुतालिक तो हम कोई रिस्क नहीं ले सकते। तो यकीनन सेहत का और अपनी खुराक का हमें भरपूर तरीके से ख्याल रखने की ज़रूरत है। मज़ीद भी अपने मेहमानों से इन डिटेल बात की जाएगी, लेकिन वक्त हो जाता है ब्रेक का। देखते रहें सच सवेरा। वेलकम बैक नाज़रीन, सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। अपने मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि सेहत, खाना और ज़िंदगी का जो एक अहम ताल्लुक़ है आपस में, उसको हम समझें कैसे और किस तरह अपनी सेहत को बेहतर बनाएं, किस तरह अपने डाइट प्लान जो है वो अपनी ज़िंदगी में शामिल करें, टाइम टेबल बनाएं, ताकि हमारी जो ज़िंदगी है वो खुशगवार रहे। क्योंकि हर इंसान चाहता है ज़िंदगी में कामयाब होना, लेकिन कामयाबी तभी मिलती है जब आप सेहतमंद होते हैं, तंदुरुस्त होते हैं। तो इस मौजू पर डिस्कस इन डिटेल बात करने के लिए, गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। अनीसा साहिबा हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, और ताहिर साहब हमारे साथ हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है सोबिया खतीब साहिबा। मेहमानों को बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन, आज के मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, अगर कोई भी सवाल करना चाहते हो या फिर अपनी राय का इजहार करना चाहते हो। नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं। अनीसा साहिबा, आपकी तरफ आते हैं।
صحت کھانے اور زندگی پہ ہم بات کر رہے ہیں. دیکھیے ہم اگر اپنی ڈائٹ پلان اپنا بنا لیتے ہیں, اپنے خوراک کی ہم دیکھتے ہیں, دیکھ بھال کرتے ہیں, ہمیں قدرتی غذا کھانی چاہیے, اچھے کھانے کھانی چاہیے تاکہ ہماری صحت اچھی رہے, لیکن اچھی خوراک کے ساتھ, اچھی ڈائٹ کے ساتھ فزیکل ایکٹیویٹیز کا ہونا کتنا ضروری ہے. کیونکہ اگر آپ اپنی خوراک کا خیال کر رہے ہیں, اپنے ڈائٹ پلان آپ نے بہتر بنائی ہوئی ہے, لیکن اگر آپ کی زندگی میں ایکسرسائز نہیں ہے, فزیکل ایکٹیویٹیز نہیں ہے, تو اس کھانے کا کیا فائدہ, یا اس کھانے سے ہماری صحت بہتر ہو سکتی ہے؟ بالکل. ADA امریکن ڈائٹیٹک ایسوسیشن کے اکارڈنگ جو ایک نارمل لے مین کے لیے ریکمینڈیڈ ڈیلی الاؤنس ہے ایکسرسائز کی, وہ ہے 120 to 150 منٹس پر ویک. اچھا. جو کہ مطلب یہ منیمم ایکٹیویٹی ہے جو ہر انسان کی فزیکل ایکٹیویٹی میں گزرنی چاہیے. سیڑھیاں چڑھنا, چہل قدمی کرنا, واک کرنا, وہ ایکٹیویٹی کاؤنٹ ہو سکتی ہے, لیکن وہ ایکسرسائز کاؤنٹ نہیں ہو سکتی. اچھا. بالکل. ایکسرسائز پراپرلی آپ کو اپنے پورے باڈی کے مسلس کو موو کرنا ہوتا ہے, اپنا ہارٹ ریٹ کو ایک سرٹن لمٹ سے اوپر کرنا ہوتا ہے, اس کی فلکچویشن دیکھنی ہوتی ہے, ہارٹ ریٹ وغیرہ زیادہ ہو رہا ہے, اوپر ہو رہا ہے, کارڈیو ہیلتھ جو ہم بولتے ہیں. تو ایکسرسائز از ڈفرینٹ دین ایکٹیویٹی. تو نارمل چہل قدمی وغیرہ وہ بھی بلڈ سرکولیشن وغیرہ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. آپ کا دماغ کھلتا ہے اس سے, اور یو جنرلی فیل بیٹر, ہیپی ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں اس سے, سیروٹونن وغیرہ. لیکن ایکسرسائز از اے ڈفرینٹ تھنگ. اس کے لیے آپ کو پراپرلی ٹائم نکالنا ہوگا, اور اس کو وہ آپ کو ہر دن کا مطلب 30 to 35 منٹس وہ کرنا ہوگا. فوائد اس کے, اگر میں اس کو اسپیسیفکلی لنک کروں ڈائبٹیز کے ساتھ, تو ڈائبٹیز میں ایک تو ٹھیک ہے انسولین وغیرہ نہیں بن رہی یا کم بن رہی ہے. ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے اس میں, انسولین ریزسٹنس یا انسولین سینسٹیوٹی. تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ ہمارے باڈی میں انسولین پروڈیوس تو ہو رہی ہے, لیکن وہ یوٹیلائز نہیں ہو رہی. ہمارے سیلس کے اوپر جو ریسیپٹرز ہیں وہ ویک ہیں, اور وہ پروڈیوسڈ انسولین کو یوٹیلائز نہیں کر رہے صحیح طرح سے. تو ان ریسیپٹرز کی سینسٹیوٹی کو بہتر بنانے کے لیے ایکسرسائز بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. دس از دا سمپلسٹ وے آئی کین ٹیل. اچھا, یہ تو ڈائبٹیز کے حوالے سے بھی ڈیفینیٹلی ایکسرسائز جو ہم طاہر صاحب سے مزید ڈسکس کریں گے. ایک عام آدمی جو کام کرتا ہے, روٹین کی روزمرہ کے کام کر رہا ہے, آفس جا رہا ہے, اسکول, یونیورسٹی, کالجز کے کام اس نے سنبھالے ہوئے ہیں, ہم 3 وقت کی پراپر ہم غذا کا استعمال تو کر رہے ہیں, بٹ ہمارے ایکسرسائز کے لیے ہم وقت نہیں نکال پا رہے. تو ایسا کیسے ہم اپنی چیزوں کو مینجمنٹ کی طرف کیسے لے کر آئیں کہ ایک چھوٹا سا ٹائم مختص کر لیں کہ جہاں ہم قدرتی غذا کا خیال کر رہے ہیں, اپنے کھانے کا, اپنی صحت کا خیال کر رہے ہیں, وہاں ایک ایسی چھوٹی سی ایکٹیویٹی یا چھوٹی سی ایکسرسائز ہونی چاہیے جس سے ہماری جو طرز زندگی ہے وہ مزید بہتر ہو سکے. ٹھیک ہے. دیکھیں, ایک تو یہ کہ ایکسرسائز کو زیادہ فینسی بنانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جم کی ممبرشپ لینی پڑے گی, کیونکہ ہمارے اندر ایک یہ رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے نا کہ ہمارے پاس گھنٹوں ہونے چاہیے, یا وہی جم والی بات. ایگزیکٹلی. ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو فینسی یا ڈیفیکلٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے اپنے لیے. آپ بہت زیادہ ایکسرسائزز ہوتی ہیں, میٹ ایکسرسائز ہوتی ہیں, سٹنگ ایکسرسائز ہوتی ہیں, ایک جگہ پہ کھڑے واکنگ موڈ میں, اسٹینڈنگ موڈ میں, گھر کے اندر بھی آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں. ایک 5 سے 7 فیٹ کے ایریا میں بہت ساری ایکسرسائز ہوتی ہیں جو آپ کر سکتے ہیں آرام سے. تو ایک تو یہ کہ اپنی اس کو زیادہ ڈیفیکلٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جم کی ممبرشپ اور یہ وہ سارا کچھ بالکل آج کل ویری ایزی. ایگزیکٹلی. سیکنڈلی, اپنی پرائرٹیز کو سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اب کسی انسان کے لیے اگر اس کی ہیلتھ پرائرٹی ہے تو وہ تبھی اس کے لیے ٹائم نکالے. ہر کھانے کے بعد ایکسرسائز ضروری ہے یا بس دن میں ہر کسی کھانے ایک کے ٹائم؟ بعد یہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک تو رات کے کھانے کے بعد آپ کو ضرور کوئی کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹی کرنی چاہیے, اور سونے سے پہلے 3 گھنٹے آپ اپنا ڈنر اور جو لاسٹ میل آف دا ڈے ہے نا, سونے سے 3 گھنٹے پہلے اس کو بالکل ختم کر دیں. اس کے بعد آپ نے کچھ نہیں کھانا. سیکنڈلی اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کھا کر مطلب بیٹھنا نہیں ہے, کیونکہ جو اب ہم نے کھانا کھایا, ڈائجیشن ہو رہی ہے, ساری انرجی وغیرہ میٹابلائز ہو رہی ہے. اگر ہمارے کھانے کو یا ہمارے میٹابولزم کو ایک وے آؤٹ نہیں ملے گا کہ ہم نے یہ ساری انرجی اس سرٹن ایکٹیویٹی میں برن آؤٹ کرنی ہے یا لگانی ہے, تو واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن, وہ جو سارا ہم نے ڈائجسٹ ہوئے ہیں سارے نیوٹرینٹس وغیرہ, وہ ایونچولی میٹابلائز ہوں گے فیٹس میں, اور وہ ایڈیپوز ٹشو میں چینج ہوں گے, اور وہ اسٹور ہوتے جائیں گے. تو جو کافی
ज़्यादा विसरल फैट और एब्डोमिनल फैट की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं और उसी से टाइप 2 डायबिटीज़ लिंक करती है और ये इसी वजह से होती है कि खा के बैठ जाना। ठीक, ताहिर साहब ये जिस तरह अनीसा ने बात की कि हम खा कर बैठ जाते हैं और कहते हैं कि वक्त नहीं है, हम अपने ऑफिस में काम करें या घर में ख़वातीन हैं तो वो कहती हैं कि हम घर में पूरा दिन काम करें, यही हमारी एक्सरसाइज होती है। डायबिटीज़ की पेशेंट्स होती हैं तो उनके लिए ऐसी कौन सी एक छोटी सी एक्सरसाइज हो जो वो डेली रूटीन पे करें ताकि उनकी सेहत जो है वो बेहतर है, डायबिटीज़ के जो स्पेशल पेशेंट्स हैं? जी, सबसे पहले तो आपने बात की वक्त की, तो वक्त तो आपको निकालना पड़ता है। बिल्कुल ऐसे ही। अगर आप ये कहेंगे कि मेरे पास वक्त नहीं है तो फिर तो आपको मरते दम तक आपको वक्त नहीं मिलेगा। बिल्कुल, तो वक्त आपको निकालना पड़ता है उसको। आप जैसे आप अगर 1 घंटे के लिए टीवी देखते हैं तो उसको आप आधा घंटा वहाँ से कम कर दें और जो है ना आधा घंटा आप एक्सरसाइज में लगाएं। कर लें। बिल्कुल, तो बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं आप मतलब जो है ना 24 घंटों में बहुत सारा टाइम ऐसा होता है जो आप कहीं ना कहीं उसको मैनेज करके आपको ये देखिए सेहत से बढ़ के तो कुछ नहीं हो सकता। सेहत से बढ़ के तो कुछ भी नहीं है, उसको समहाउ आपने जो है ना वो मैनेज करना है और उसके ऊपर हमें उसके ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए कि जैसे आपने कहा कि सेहत है तो सब कुछ है। एग्जैक्टली, जान है तो भाई जहान है। ये जो तमाम काम हम करना चाहते हैं ये हम इसी तरह बेहतर तरीके से इन जिम्मेदारियों को अदा कर सकेंगे अगर हमारी सेहत अच्छी होगी, हम तंदुरुस्त होंगे। सोबिया, हमारी ज़िंदगी में फ़िज़िकल एक्टिविटीज़, एक्सरसाइज बहुत कम दिखाई देती हैं जिस वजह से हम जो ज़हनी तनाव का शिकार हम बहुत ज़्यादा होते दिखाई दे रहे हैं। तो किस तरह इस डाइट प्लान को मद्देनज़र रखते हुए अपनी सेहतमंद ज़िंदगी को बसर करने के लिए, ज़हनी तनाव से बचने के लिए, और ज़हनी तनाव आजकल ये भी है एक दूसरे से आगे बढ़ने की दौड़ में भी हम ज़हनी तनाव के शिकार हैं, वहाँ हमारी डाइट नहीं है, हमारी सेहत का ख़ास ख्याल नहीं, तो ज़हनी तनाव से कैसे खुद को बचाएं इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए? बहुत शुक्रिया। अच्छा, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है ये देखो जो ये कश्मकश की दौड़ लगी है ना और हम वक्त के पीछे भाग रहे हैं और वक्त हमारे पास नहीं है ये कह के ना हमने अपने ऊपर बहुत सी ऐसी अननेसेसरी स्ट्रेस हावी कर ली है। मैं 7 स्टेप्स हमेशा अपने क्लाइंट्स को भी रेफ़र करती हूँ और हमेशा जनरल कम्युनिटी से जब बात हो रही होती है तो उनको कहती हूँ कि जितनी भी सबसे पहले तो स्ट्रेस को एक्सेप्ट करना और एक्सेस में लेना ये आप सही, क्योंकि देखें डायबिटीज़ की बेस लाइन में जब देखते हैं ना तो स्ट्रेस का एलिमेंट हाईलाइटेड होता है। ठीक है, दुनिया में जितनी भी बीमारी है ना अगर साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट से देखा जाए तो बेस लाइन में आपका स्ट्रेस पड़ा होता है या कंस्टिपेशन, 2 मेन रीजंस कहे जाते हैं जिसकी बेस पे डिस्पर्स होती हैं बीमारियां। बाकी स्ट्रेस, मेंटली तनाव जितना ज़्यादा आजकल के दौर में बड़ा है उसकी बेस पे उतनी बीमारियां बढ़ी हैं। बिल्कुल ऐसे। अगर कॉन्टेक्स्ट ऑफ डायबिटीज़ हम बात करें तो जितना भी अभी इम्पैक्ट्स ऑफ साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर इन डायबिटिक पेशेंट देखें तो डिप्रेशन और एंजाइटी हाई लेवल पे है। बिल्कुल ऐसे। इसलिए है कि क्योंकि एक तो बीमारी है, देखिए बीमारी कोई भी जब सुनता है ना कि मुझे बीमार हो गया तो साइकोलॉजिकली वो इल्ड पहले ही हो चुका होता है, वो पहले ही इस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुका होता है कि मैं बीमार हूँ, अब मैं कुछ कर नहीं सकता या मुझसे कोई चीज़ें प्लान नहीं होंगी या मैं चीज़ों को प्रॉपरली अरेंज या डिसीजन नहीं कर सकूंगा। तो उसकी बेस पे मैसेज तो उसके माइंड को ऑलरेडी ये पहुंच गया कि ये चीज़ें ऑलरेडी मेरे बॉडी में ना कुछ ऐसा है जो मुझे करने नहीं देगा। तो जिसकी बेस पे वो ऑलरेडी इस्टेब्लिश कर चुका होता है अपनी पिच कि मैंने कुछ करना नहीं है। तो जैसे आपने बात की और इन्होंने भी एक्सरसाइजेज की बात की, वो ऑलरेडी साइकोलॉजिकल पावर लूज कर चुका होता है। तो जितने भी डायबिटिक पेशेंट अगर आपके घर में या आपसे रिलेटेड लोग हैं उनके लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपने पहले उन्हें ये बताना है कि डायबिटी कोई ऐसी बीमारी नहीं है जो कि हो जाने के बाद आप दुनिया को छोड़ देते हैं या कुछ बहुत सी चीज़ें ना, क्योंकि खाना पीना की केयर के हवाले से जब कह दिया जाता है ना तो वो समझता है सब कुछ मुझसे ले लिया गया है। बिल्कुल ऐसे। ये सबसे बड़ा प्रेशर होता है इन पेशेंट के ऊपर। ठीक है, कि वो जो एकदम से आप जब स्टॉप करते हैं ना, ह्यूमन साइकी है, जब आप किसी चीज़ से रोक रहे होते हैं तो दिल ज़्यादा चाहता है। ये जो स्टडीज़ में हम हमेशा देखते हैं कि वो फ्रिज में से केक निकाल के खा रहे और पिक्चर बन रही है और वीडियो बन रही है और बाद में कहते हैं कि ये इस लेवल पे नाइट क्रेविंग का बहुत अच्छा इन्होंने मेंशन किया। बहुत ज़्यादा तनाव और डिस्टर्बेंसेस तब बनती हैं जब हम बहुत ज़्यादा चीज़ों को प्रेशराइज अपने माइंड पे कर लेते हैं। ठीक हो गया। एक्सेप्टेंस और फॉरगिवनेस, जो 2 कॉन्सेप्ट है ना हमने ये भूल गए, जिसकी बेस पे हम नफ्सा नफ्सी और नफ्सियाती तनाव में ज़्यादा चले गए। एक्सेप्टेंस किसकी है? जो एक सिचुएशन चल रही है उस सिचुएशन को एक्सेप्ट करके उसकी मैनेजमेंट की तरफ जाएं। ठीक है। हमारा क्या होता है मैनेजमेंट में जाते जाते हम इतना हाई कर देते हैं, एक्सपेक्टेशन खुद से करना शुरू कर देते हैं, जिसकी बेस पे हम चाहते हैं कि फैमिली भी उस तरह से केयर करे। अब फैमिली वालों का भी एक टेन्योर होता है कि मतलब जो खाने की क्रेविंग किचन में जो बन रहा है, ये उस पर्सपेक्टिव से कह रही हूँ कि मेंटली कितना ट्रैप्ड होता है बंदा। सही।
تو جس کی بیس پہ یہ جو انزائٹی اور ڈپریشن اور بہت سے اور ڈس آرڈرز اس کے اندر انوالو ہو جاتے ہیں. بہت سے یہ بڑی بڑی باتیں, مجھے آئیڈیا ہے کہ اتنی چیزوں کو نا ہماری جو نارمل کمیونٹی ہوتی ہے اس کے لیے ہوتا ہے کہ یہ کیسے پھر مینیج ہوگا. تو مینیج کرنے کے لیے سب سے پہلے ایکسیپٹنس لیول پہ آ جائیں. پہلے آپ ایکسیپٹ کریں کہ آپ اس بیماری میں مبتلا ہو گئے, تاکہ اس تناؤ سے آپ فائٹ کرنے کے لیے آپ کا باڈی تیار ہو, آپ کے شوق آبزرور اس چیز کے لیے تیار ہوں. گاڑی میں بھی تو ہوتے ہیں نا. سیکنڈ چیز میں آپ نے اننیسیسری سے مراد کی جو خود سے ایکسپیکٹیشن لگائی ہوئی تھی اور گولز اتنے جو ان ریچیبل تھے ان کو, کیونکہ اسٹوڈنٹس کے اندر آپ دیکھیں یوتھ بلج میں جو سب سے زیادہ اگر کوئی بیماری, یا ہم جنرل لیول پہ کہہ رہے ہیں ڈائبٹیز کو بھی ڈائریکٹ لنک کریں گے اس کے ساتھ, تو وہ بہت زیادہ وہ اپنے آپ کو لو فیل کرتا ہے کہ میں نے اس پیک تک جانا تھا, 7 کروڑ کمانا تھا, 10 کروڑ کمانا تھا. اس طرح کی لیڈز بنائے بیٹھے ہوتے ہیں ہم. اکنامکلی بھی تو پریشر ہے. دیکھیں انفلیشن ریٹ اتنا, جیسے میں بریک کے دوران بھی آپ سے ڈسکس کر رہی تھی کہ جب ہم کھانے پینے کی بات کرتے ہیں پیشنٹ سے, یا اس سے کہتے ہیں کہ سائیکولوجیکلی خود کو اکوپ کرو اور مائنڈفل پریکٹسز کو جاری رکھو, وہ کہتا ہے میں تو اس طرح سے افورڈ نہیں کر سکوں, مینیج نہیں کر سکتا. تو بیسک نیسیسٹیز, جو بیسک چیزیں آپ کے پاس اویلیبل ہیں, میں ایون آپ کو ہمیشہ اسٹریس ریلیف ایک چھوٹی سی پیکٹ بنا کے دیتی ہوں. وہ جو نہیں ہمارے الیکٹرک اپلائنسز آتے ہیں اس کے ساتھ ایک کاغذ آتا ہے اور پچ کر کے ہم بچپن میں وہ کرتے تھے, تو میں اسٹریس مینجمنٹ کی ٹیکنیکس وہاں سے شروع کرتی ہوں کہ آپ کے پاس اگر وہ اویلیبل اینڈ وین یو فیل انزائٹی کوئی چیز, تو پاکٹ میں وہ ضرور رکھیں اور اس کو تھوڑا سا پریس کریں گے تو آپ آسانی سے, کیونکہ فنگر ٹپ پہ آپ کے 300 ایک ٹرانسمیٹرز آپ کے جو میسج دے رہے ہیں مائنڈ کو کہ ہم نے فٹ ہونا ہے, تو وہ یوزلی آپ کی جو انرجیز ہیں وہ ڈائیورٹ ہوں گی, آپ تھوڑے اسٹیبل ہوں گے. وہ جو سوچنے سمجھنے اور چیزوں کو رسپونڈ کرنے کی کیفیت ہوتی ہے نا, وہ کسی پریشر میں نہیں ہوتی. تو اس لیے پہلے سب سے باڈی کو ریلیکس ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. وہ ہمیشہ کہتے ہیں نا گہری سانس کی مشق پہ آ جائیں. یہ اپنی بے شک اپنے سینٹر میں ضرور کرواتے ہوں گے پریکٹسز پیشنٹ کو کہ کمپلیٹ کام ڈاؤن اینڈ دین تھنک اینڈ دین پروسیس یور سیلف. جب آپ بہت ریلیکس ہو جاتے ہیں, اپنے آپ کو ریلیکس رکھتے ہیں, تو ڈیفینیٹلی ہماری صحت بہت اچھی ہو جاتی ہے. ہم صحت مند زندگی گزارتے ہیں. جو ہمیں اپنی چھوٹی چھوٹی پرابلم سوسائٹی کے اندر فیس کرنی پڑتی ہے اپنی صحت سے ریلیٹڈ, ان سے ہم چھٹکارا حاصل کرنے کی طرف ڈیفینیٹلی جا سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے فوکس کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. مزید بھی اپنے مہمانوں سے ان ڈیٹیل بات کریں گے, لیکن وقت ہو جاتا ہے بریک کا, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. سرسرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. آج بات کی جا رہی ہے صحت, کھانے اور زندگی کے حوالے سے کہ ان تمام کا جو آپس میں گہرا تعلق ہے اس کو سمجھنا ہمارے لیے کتنا زیادہ ضروری ہے. ہر انسان صحت مند رہے گا تو صحت مند معاشرہ ہوگا, اپنے تمام کام جو ہے بخوبی طریقے سے سر انجام دے سکے گا اگر اس نے اپنی صحت کا, اپنے کھانے کا خیال رکھا تو. لیکن اس تیز رفتار جو زندگی ہم بسر کر رہے ہیں, اس ٹیکنالوجی کے دور کے اندر, جہاں ہم ہر ایک انسان جو ہے وہ دوسرے سے آگے بڑھنا چاہتا ہے, خود کو کامیاب بنانا چاہتا ہے, ایک رتبے تک ایک خود کو جو پہنچانا چاہتا ہے, لیکن اس دوڑ کے اندر جہاں ہم اپنے آپ کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں, وہیں پہ اپنی صحت کے معاملے میں ہم خود کو بہت ہی ڈاؤن کرتے جا رہے ہیں. اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے ہیں, اپنی ڈائٹ کا خیال نہیں رکھتے, اور زیادہ تر جو نوجوان نسل ہے وہ اس سے متاثر ہوتے ہمیں دکھائی دیتی ہے. ان کی صحت کے اوپر ان کے کھانوں سے ریلیٹڈ بہت زیادہ نیگیٹو چیزیں جو ہیں وہ ہمیں دیکھنے میں آ رہی ہیں. تو نوجوان نسل کی صحت کا خاص خیال رکھنا, ان کو پراپر گائیڈ کرنا, ان کو اویئر کرنا صحت اور کھانوں سے ریلیٹڈ کہ کس طرح آپ اپنی ڈائٹ کو پلان کریں, کس طرح آپ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں, کیونکہ مستقبل ان کے مستقبل کا سوال ہے, پاکستان کے مستقبل کا سوال ہے. تو ڈیفینیٹلی ان چیزوں کو سمجھنے کی ہمیں بہت ہی زیادہ ضرورت ہے. آپ اس موضوع پہ جوائن کر سکتے ہیں, لائیو کال کیجیے, نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں. انیسہ صاحبہ, ہم بات کرتے ہیں صحت مند کھانوں کی, صحت مند زندگی کی, اور ڈیفینیٹلی ہر انسان صحت مند تندرست رہنا چاہتا ہے. آج کے دور کے اندر جہاں ہمیں لت لگ چکی ہے باہر کے کھانوں کی, جنک فوڈز کی, ہماری روٹین جو ہے وہ قدرتی کھانوں سے بہت زیادہ دور ہوتے ہم دکھائی دے رہے ہیں. ہماری روٹین چینج ہو چکی ہے کھانوں سے ریلیٹڈ. ہم گھر میں بہت کم کھانا بنانا چاہتے ہیں. اگر گھروں کے اندر یہ خوراک پک بھی رہی ہے تو وہ قدرتی غذا, وہ جو ایک صاف خوراک ہوا کرتی تھی, وہ نہیں ہے. تو کس طرح ہم آج کے دور میں لوگوں کو قدرتی غذا کی عادت ڈالیں, کیونکہ ہماری عادت جو بدل چکی ہے وہ سڈن تو چینج نہیں ہو سکتی, بٹ ٹائملی آہستہ آہستہ ہم کر کے اس کو چینج کر سکتے ہیں. بٹ کیسے؟ ایک تو سب سے پہلے نا ایک انڈیویجول کو یہ ریئلائزیشن ہونے کی ضرورت ہے کہ
जंक फूड या बाहर का खाना एक मार्केट है, इट्स अ बिजनेस। ठीक है। तो जिस तरह किसी बिजनेस में इंसेंटिव देते हैं कस्टमर को या क्लाइंट को और वो आता है आपके पास, बिल्कुल उसी तरह जो सारे वेस्टर्न डाइट है या जो सारा पैकेज्ड फूड, प्रोसेस्ड फूड है, उसमें सर्टेन एपेटाइजर्स डाले जाते हैं, सर्टेन सॉल्ट्स डाले जाते हैं प्रिजर्वेटिव्स वगैरह की सूरत में, जो हमारे जो सलाइवा है, जो हमें और ज़्यादा माउथ वाटरिंग करवाता है, सैलिवेट करवाता है, हमारा और ज़्यादा दिल चाहता है कि हम बार बार उसी चीज़ को खाएं। तो एक तो मेंटल रियलाइजेशन की ज़रूरत है कि जो हम खा रहे हैं वो इसलिए भी बना हुआ है कि हम वापस इसी की तरफ जाएं। तो एक तो इसमें विल पावर का, इंसान के विल पावर का बहुत ज़्यादा रोल होता है। आई थिंक मैडम इस पर ज़्यादा अच्छी तरह से बात कर सकेंगी। और सेकेंडली ये कि ऑर्गेनिक फूड का आपने बोला, तो अभी अर्बनाइजेशन इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि किचन गार्डन का कॉन्सेप्ट बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। हालांकि पहले ऐसा होता था कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्यारी वगैरह ज़रूर होती थी घर में। तो ये हो सकता है कि अगर अपार्टमेंट्स वगैरह में लोग रहते हैं या जिस तरह से भी, तो जैसे प्लास्टिक की बॉटल्स होती हैं या छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स वगैरह में, उसमें कुछ ना कुछ खुद से ग्रो करें। जब आप खुद से ग्रो करेंगे कोई चीज़, तो उसके साथ आपकी एक उनसियत भी डेवलप हो जाएगी कि आपने वो खुद ग्रो किया, उसका खाने का भी दिल चाहेगा, एक एसोसिएशन हो जाएगी। तो एक तो ये किचन गार्डन का पॉइंट है जो लोगों को ऑर्गेनिक लाइफ के की तरफ वापस लेके जा सकता है। दूसरा आदत का ये कि रियलाइजेशन होनी चाहिए कि जो ये सारे वेस्टर्न डाइट है, ये आपके एपेटाइजर्स को और ज़्यादा वो मतलब सैलिवेट करने के लिए बनाई गई है। थर्डली एक चीज़ में आदत के हवाले से ऐड कर देती हूँ। आदत को बनाने के लिए स्टडीज़ के अकॉर्डिंग ये होता है कि आपको 21 दिन से 29 दिन चाहिए होते हैं। किसी भी आदत की, ह्यूमन की आदत को अगर चेंज करना है ना, चाहे वो बचपन के लेवल पे है या चाहे बुढ़ापे की, बाय डिफ़ॉल्ट ह्यूमन साइकोलॉजी के अंदर आप अगर 21 से 29 दिन किसी भी एक आदत को दे देते हैं, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट आपकी सिस्टम का हिस्सा बन जाती है। आप देखें कि लगातार ये रमज़ान की जो प्रैक्टिस हमें करवाई जाती है और फूड की एक प्रॉपर प्रैक्टिस, खुदा ताला ने ना हर एक अपनी प्रैक्टिसेस जो सुन्ना ने बताई हैं हमें, वो सारी उनके अंदर एक साइंस रखी है। बिल्कुल ऐसे सुबह उठना, शाम में सोना, रात में सोना, ये सारी प्रैक्टिसेस ना हमारी साइकोलॉजी के अंदर कुदरती निज़ाम है। तो ये आदत के हवाले से, सॉरी मैं सिर्फ एक चीज़ ऐड कर रही थी कि ये आदत साइंटिफिकली अगर आप अपनी आदत को चेंज करना चाहते हैं तो अपने आप को 20 से 29 दिन, दवाइयों की प्रिस्क्रिप्शन भी दी जाती है महीने तक के लिए, 15 दिन के लिए ना, कि ताकि पूरी केमिस्ट्री चेंज हो जाए। तो केमिस्ट्री को नेचुरली चेंज करने के लिए यू नीड टू स्टिक ऑन कि आप कम से कम 21 से 29 दिन अपने आप को देंगे किसी भी एक आदत में, चाहे वो हेल्दी फूड की तरफ है, एक्सरसाइज की तरफ है, कोई किसी आपकी एक्टिविटी कर रहे हैं, तो आपका पैटर्न बाय डिफ़ॉल्ट बॉडी का हिस्सा बन जाता है। अच्छा, ये जो आदत की हम बात कर रहे हैं, जिस आदत को हम डेफिनेटली बदलना चाहते हैं, और ये मरहला हमारे घर से शुरू होगा। डेफिनेटली घर से हम स्टार्ट लेंगे, लेकिन हम घर से ही शुरू नहीं करना चाहते। हमारे जो बड़े हैं, जो बुज़ुर्ग हैं, जो वालिदैन हैं, जिन्होंने नौजवान नस्ल को सिखाना या जिन्होंने बच्चों को सिखाना या बच्चे जिनको देख के समझना चाह रहे हैं, तो उन बड़ों की हम रहनुमाई, काउंसलिंग कैसे करें कि ये आदतें जो हैं, ये चीज़ें हमने घर से स्टार्ट लेनी है, तभी आगे बढ़ के हम इसके आदी हो सकेंगे। बिल्कुल, मैं इसमें बिल्कुल आपने बजा फरमाया, लेकिन माँ बाप को भी तो पता नहीं है ना, इवन ग्रैंड पेरेंट्स को भी तो पता नहीं है ना। अच्छा, तो ये जैसे सच टीवी अगर एक प्रोग्राम कहीं पहुंचा रहा है, तो बहुत सी ऐसी चीज़ें ना माँ बाप को पता है ना बच्चों को पता है, तो इस तरह के रोल फिर अदा करती है गवर्नमेंट, इंस्टीट्यूट, और जैसे सर ने बात की हेल्थ प्रोफेशनल्स। ठीक है, अब आपके पास कोई पेशेंट ऐसा आ गया है, सर्विस आपके पास नहीं है, लेकिन आपका प्रोफेशनल इतना एजुकेट जरूर हो कि वो फर्दर आपको रेफर कर सके किसी एक ऐसी जगह पे। तो ये एक चेन कनेक्शन से बनती है, इसीलिए कोऑर्डिनेशन का, कोलैबोरेशन का, ये जो कॉन्सेप्ट दुनिया भर में लॉन्च हो रहे हैं, लोग मिल के काम करने वाली, तो फैमिली के बाद फिर आ जाता है आप जिससे कंसल्ट कर रहे हैं। लेकिन इम्पॉर्टेंट यहाँ पे चीज़ ये है कि आप किसी न किसी मोड के थ्रू फैमिली तक ये मैसेज ज़रूर पहुँचाएं। अब टीवी ने मैसेज पहुंचा दिया, अब फैमिली की जिम्मेदारी बनती है कि वो इस पे शफल डाउन करे, ब्रेनस्टॉर्म करे कि एक्चुअली हमारी फैमिली में तो कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसको इस तरह के मतलब उज़र आ रहे हैं या इस तरह की प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, हमारे बच्चों में कोई प्रॉब्लम। हमने सीखने का वो जो अमल है ना, किसी लेवल पे स्टॉप नहीं करना। जो जनरल कम्युनिटी हमें सुन रही है उसके लिए ये एक इम्पॉर्टेंट मैसेज है कि बात करना हमारे पैटर्न ऐसे डेवलप होते हैं, हम कहते हैं कि यार हमारे सीखने की अब उम्र चली गई, अब तुम चले जाओ। जैसे कम्युनिटी हेल्थ की सर ने बात की कि सेमिनार करवाते हैं, वर्कशॉप्स कराते हैं, तो ये सिर्फ ऐसा नहीं होता यूथ के लिए इनबिल्ट होते हैं,
یہ ان کمیونٹی کو انوالو کرنے کے لیے ہوتے ہیں کہ جو کہ ہر لیول پہ سیکھے اور گھر جا کے پریکٹس کرے. تو یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ اویئرنیس لیول پہ صرف یوتھ کو نہیں, ہم پیرنٹس کو, فیملی کو, ٹیچر کو, سب کو انوالو کر کے ہم کہتے ہیں کہ یہ پریکٹسز ہیں. جیسے انہوں نے بتایا کہ آپ گارڈننگ کی ایک پریکٹس, اب خواتین کے مائنڈ میں آئے گا کہ مائٹ بھی میرے گھر میں اتنی جگہ ہو کہ میں کچھ کر لوں. تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں ایک دوسرے سے سیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن انفارچونیٹلی آج کے دور میں ہم سیکھنا بھی تو نہیں چاہتے. اگر ہمیں کوئی بتاتا ہے ایکچولی پتہ ہے کیا, ہم لوگ نا ایکسیپٹ نہیں کرتے ایک دوسرے کو. ہماری جو ابھی اتنی زیادہ ہم نے اندر اتنا گارڈ سسٹم اور مسٹرسٹ کی فیلنگ ہم نے ان بلڈ کر لی ہے کہ ہم پہلی بات تو ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. ٹرسٹ ڈیفینیٹلی کچھ ایسی وجوہات ہیں جس کی بیس پہ بہت سی جگہوں پہ ہم, لیکن کیونکہ ایز اے ہیومن بینگ خدا تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر نور رکھا ہے اس کا, تو اچھائی کا پٹولا ہے یہ پورا کا پورا, صرف فلرش کرنے کی ضرورت ہے, اس کو سامنے لے کے آنے کی ضرورت. ہر دوسرا بندہ اچھا کام کرنا چاہتا ہے لیکن اپرچونٹی نہیں ہوتی. کسی گڈ کاز کو وہ لے کے چلتا ہے, لیکن جب سوسائٹی کا سوشل پریشر یا کچھ ایسی اس کو فیکٹرز ملتے ہیں نا, تو اس کی بیس پہ اس کا تھنکنگ پیٹرن بنتا ہے, ضرورت ہی نہیں ہے یار, ان لوگوں کو جب چاہیے نہیں تو میں نے کیا کرنا. تو یہ لیڈ چھوڑنی نہیں ہے. وین یو اسٹارٹ سم تھنگ گڈ فار یور سوسائٹی تو اس کو کنٹینیو کریں تاکہ وہ پھیلتا جائے گا. وہ ایک اچھا میسج ایک انڈین مووی کا تھا کہ تھینک یو ایک لفظ تم کہہ دو کسی کو تو یہ برانچ چین بنتی جائے گی. تو یو نیڈ ٹو ڈیولپ سنگل پریکٹسز ایٹ ہوم, پھر وہ عادات میں کنورٹ ہوں گی, اچھی صحت بھی ہوگی. اور غذائیت کا جو کانسیپٹ انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے نا آج کے, اچھی غذائیت کو کیسے انٹروڈیوس اپنی فیملی پریکٹسز میں کرنا ہے, تو وہ ضروری یہ ہے کہ آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اڈاپٹ کریں. بالکل, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اڈاپٹ کرنے کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے. اور ڈیفینیٹلی انڈیویجولی طور پہ جب ہم سٹارٹ کریں گے, انفرادی طور پہ جب اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں گے اور اس کے بعد اپنی فیملی تک, اپنی سوسائٹی تک چیزوں کو لے کے نکلیں گے, تو یہ جو صحت مند زندگی ہم بسر کرنا چاہتے ہیں, تندرست رہنا چاہتے ہیں, اچھی غذا کا استعمال کرنا چاہتے ہیں, اور ان تمام چیزوں سے اپنی زندگی کو ہم بہتر بنانا چاہتے ہیں, تو وہ اسی لحاظ سے ہو سکتی ہے کہ انفرادی طور پہ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں کہ جہاں ہم اپنے آپ کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں وہاں پہ ہمارے صحت کا بہتر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور چونکہ صحت تو اللہ پاک کی ایک دی ایسی نعمت ہے جس کا ہمیں بہت ہی زیادہ خیال رکھنا ہے, اور اس بارے میں ہم سے پوچھا بھی جائے گا, اور ہمارا یہ حق فرض ہے کہ ہم اپنے آپ کو کیسے سمیٹ رہے ہیں, اپنی صحت کا کیسے خیال رکھ رہے ہیں. اور جو بچے ہیں ان کی صحت کا تو بھرپور طریقے سے خیال رکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. انیسہ, کس طرح والدین کی ہم تربیت کریں کہ وہ اپنے بچوں کی صحت کا, اسپیشلی ان کی ڈائٹ کا, کیونکہ اسٹارٹ میں جیسے ہم نے بات کی کہ بچوں کو تو نہیں ٹیسٹ کا پتہ, ہم ان کو وہ ٹیسٹ دلا رہے ہیں, ہم ان کا ٹیسٹ ڈیولپ کر رہے ہیں, تو اپنے جو پیرنٹس ہیں ان کو ایسے کون سے عوامل بتائے جائیں جن کے اوپر وہ غور و فکر کرتے ہوئے, عمل کرتے ہوئے اپنے بچوں کی جو ڈائٹ ہے اس کا ایک ٹائم ٹیبل سیٹ کرے, ایک اسکیجول بنائے کہ ہم نے بچے کو یہ ڈائٹ دینی اور ہیلدی ڈائٹ دینی ہے. ایک تو مجھے لگتا ہے کہ اس میں مدرس کی ایجوکیشن بہت ضروری ہے. اور یہ اسٹارٹ آئیڈیلی تب ہونا چاہیے جب ایک مدر کنسیو کرتی ہے. ٹھیک ہے, اٹ شوڈ بی اے پارٹ آف دا کنسیپشن پلان آف اے مدر. جب وہ کنسیو کرے تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی فیٹل ڈیولپمنٹ کے لیے کیا ڈائٹ ضروری ہے تاکہ وہ اس کو کیری آن کرے. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب اس کا بچہ بریسٹ فیڈ پہ ہوگا تو اس کے لیے کیا چیزیں اس کو اس کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے اس کی اپنی ڈائٹ میں. دس از دا پارٹ ویئر ہیلتھ پروفیشنلز کم ان. مجھے لگتا ہے کہ دس شوڈ بی پارٹ. یہ بچے سے شروع نہیں ہوتا, یہ اصل میں ماں سے شروع ہوتا ہے, اس کی ایجوکیشن سے شروع ہوتا ہے. سیکنڈلی ایجوکیشن کی ضرورت ہے ویننگ پروسیس کے بارے میں. مجھے لگتا ہے کہ مدرس کو ویننگ پروسیس کے بارے میں بہت ہی کم پتہ ہے. وہ کچھ نہ کچھ ایسے ہی پکڑا دیتی ہے. بہت کرٹیکل مطلب 6 سے 7 مہینے ہوتے ہیں ویننگ کے ٹرانزیشن کے, جو کہ اس انڈیویجول کے آگے کے سارے جو ایپیٹائٹ ہے یا جو بھی اس کا فوڈ چوائسیز ہیں اس کو ٹریگر کرتے ہیں. تھرڈلی آئی تھنک فیملی میلز بہت امپورٹنٹ ہے. اب اگر چھوٹا بچہ ہے وہ بے شک بول نہیں سکتا لیکن وہ دیکھ سکتا ہے کہ اس کے بہن بھائی یا بڑے ایک فیملی میل پلان ہو رہا ہے, جیسے دسترخوان کا کانسیپٹ ہے اسلام میں. آئی تھنک وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. وہ پریکٹسز دیکھتے ہیں, وہ فوڈ چوائسیز دیکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ان کا بڑا کیا چوز کر رہا ہے یا کیا کھا رہا ہے, تو وہ آئی تھنک دیٹ از ویری امپورٹنٹ. وہ ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ بھی کریٹ کرتا ہے اس پہ. I think these 3-4 points should be taken care of. اچھا, آپ کچھ کہنا چاہتے صوبیہ؟ نہیں, اس سے بچوں سے ریلیٹڈ اگر انڈور سائیکالوجی چیزیں دیکھیں, جیسے ماں کے ساتھ اور بچے کے ساتھ ایک کانسیپٹ کہ دودھ کا کیوں, جو بچہ ہے نا, بچہ صرف ایک ہاتھ دیکھ سکتا ہے جب وہ پیدا ہوتا ہے. تقریباً 1 سے 3 منتھس کے ٹائم پیریڈ میں اس کا جو دیکھنے کا ہے نا وہ ماں کے ساتھ کنیکشن بانڈنگ ہے. تو جو آپ فیڈ جب کراتے ہیں بچے کو, یہ ایک چیز,
تو آپ کا بچہ صرف آپ کو ریکگنائز کر رہا ہوتا ہے اس لیول پہ. اگر آپ فیڈنگ نہیں کراتے تو وہ بانڈنگ نہیں بنتی. صحیح. یہ سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو. تو وہ جو بانڈنگ اور وہ جو سارے کانسیپٹ ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ فیملی میں یہ بالکل ڈیٹیچڈ ہو چکے ہیں. ہاں فگرز کی وجہ سے یا زیادہ تر مائیں غذائیت کی وجہ سے انڈر نیوٹریشن ہوتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ نہیں ہم لوگ پراپرلی ہمارا دودھ نہیں آ رہا. زیادہ تر کمپلینٹس یہ ہوتی ہیں تو ہم دودھ نہیں پلا سکتے بچے کو, تو فیڈنگ پہ لے جاتے ہیں. ڈیفینیٹلی تھوڑا ٹائم لگتا ہے اسٹارٹ میں, 15 سے 20 دن آپ کو تیار, آپ کی باڈی کو تیار. آلریڈی تو فیڈنگ ہوتی ہے لیکن تیار ہونے کے لیے. تو یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ اس کانسیپٹ کو, وننگ کا کانسیپٹ بھی انہوں نے بتایا. صحیح. تو بچوں کے ساتھ کنیکشن بہت ضروری ہے. بچوں کے ساتھ کنیکشن بہت زیادہ ضروری ہے اور ہمیں اس پہ فوکس کرنے کے لیے بے حد زیادہ ضرورت ہے. مزید بھی ان ڈیٹیل بات کریں گے اپنے مہمانوں سے. وقت ہو جاتا ہے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سب سے پہلے دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. آج اپنے مہمانوں سے ان ڈیٹیل بات کی گئی کہ صحت, زندگی اور ہماری سے جو ریلیٹ کرتے ہیں ہمارے کھانے, وہ ان سب کا جو آپس میں تعلق ہے اس کو سمجھنا بے حد زیادہ ضروری ہے. جو کہ ہمیں جب تک ہم صحت مند نہیں ہوں گے ہم اپنے تمام جو کام ہیں وہ بخوبی طریقے سے سر انجام نہیں دے سکتے. انیسہ صاحبہ, چونکہ ٹائم شارٹ ہے آپ کی طرف آتی ہوں. ہم جو دولت شہرت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, اگر ہمارے پاس صحت نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی یہ جتنے بھی ہمارے پاس مال و دولت ہے وہ کسی کام کی نہیں ہے. ایون صحت نہیں ہوگی تو یہ جو دولت ہم نے سٹور کر رکھی ہے یہ بھی ختم ہو سکتی ہے. تو صحت مند ہونا بہت ہی زیادہ ہمارے لیے ضروری ہے. صحت مند زندگی بسر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو آج کی پوری گفتگو کو سمیٹتے ہوئے ہمیں کن عوامل کو, کن اصولوں کو اپنانا چاہیے صحت مند زندگی بسر کرنے کے لیے؟ سب سے پہلے تو مجھے لگتا ہے اپنی فاؤنڈیشن اس پہ بلڈ کرنی چاہیے کہ ہماری ہیلتھ ہماری پرائرٹی ہونی چاہیے. اس پہ کام کرنے کے لیے پہلے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ ہماری صحت ہمارے لیے ضروری ہے. بالکل. سیکنڈلی اعتدال, میانہ روی, بیلنس کے ساتھ چلنا چاہیے. اگر آپ کوئی آؤٹ آف دا مطلب ڈائٹ جا کر کچھ کھا بھی رہے ہیں ادھر ادھر کا, تو اس کا ایکسیسو انٹیک نہیں کرنا چاہیے. تو کیونکہ ایکسیس ان اینی تھنگ از بیڈ. بے شک وہ اچھی چیز ہے پر ایکسیس میں ہے تو وہ بری ہے. سیکنڈلی آرگینک فوڈ, جتنا فارم ٹو فیڈ, فارم ٹو فورک, جتنا زیادہ آپ کا فوڈ کھانا آرگینک ہے نا, ایز کلوز ٹو نیچر ایز پاسبل, جتنا اس کو رکھ سکتے ہیں اتنا رکھیں. سبزی آپ کو فروزن ویجیٹیبلز بھی مل جائیں گی مارکیٹ میں اور آپ کو فریش بھی مل جائے گی. اس میں تھوڑی محنت کرنی پڑے گی, دھو کر کاٹنا وغیرہ پڑے گا, لیکن وہ ایٹ لیسٹ آرگینک ہوگی. تھرڈلی ایکسرسائز, فزیکل ایکٹیویٹی کو ضرور پارٹ بنائیں کیونکہ آگے آنے والے وقت میں نان کمیونیکیبل ڈیزیزز مین کاز ہیں باقی ہر طرح کی بیماری کا, جس میں اوبیسٹی, ہائپر ٹینشن, کارڈیو ویسکولر ڈیزیزز, اسٹروکس وغیرہ, کولیسٹرول, ڈائبٹیز, یہ ساری بیماریاں آتی ہیں. تو ان کا بہت زیادہ کلوز لنک ہے بیلنس ڈائٹ سے اور فزیکل ایکٹیویٹیز سے. فزیکل ایکٹیویٹیز, ایگزیکٹلی, فزیکل ایکٹیویٹیز کا ہونا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اور زیادہ سے زیادہ ہمیں تازہ سبزیوں کا, پھلوں کا استعمال کرنا چاہیے. جو ہم اسٹوریج چیزوں پہ جاتے ہیں, آسانیاں اپنے لیے تلاش کرتے ہیں, ان سے خدارہ ہمیں گریز کرنا چاہیے کیونکہ زندگی اپنی صحت کا ہمیں خیال رکھنے کا پورا حق ہے اور ڈیفینیٹلی رکھنا بھی چاہیے. آپ کی طرف آتے ہیں عباسی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم آج کی پوری گفتگو کو مد نظر رکھتے ہوئے, بے شمار جہاں بیماریوں نے جنم لیا ان میں سے سب سے جو آج کل دیکھنے میں آئی ڈائبٹیز جیسی بیماری, تو کیسے ہم اپنی لائف سٹائل کو بہتر بنائیں, کیسے اپنی طرز زندگی کو ایسا بنائیں, ایک صحت مند زندگی سوسائٹی کے اندر ہم بسر کر سکیں تاکہ ہماری صحت, زندگی, کھانا سب پراپر ایکولی بیلنس لے کر ہم چلیں, کس طرح؟ دیکھیں, اگر آپ اس کے لیے ایک آپ پراپر ایک اپنی ڈے ٹو ڈے لائف کے اندر ایک پراپر پلان اگر آپ کریں, اس کو جو ہے نا اس کو ساتھ لے کے چلیں کہ آپ نے سونا کس وقت, آپ کا ایک ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے سونے. جیسے پہلے میری کولیگس نے بھی بتایا کہ جی ٹائم پہ سونا کتنا امپورٹنٹ ہے. اگر آپ ٹائم پہ سوئیں گے, ٹائم پہ جاگیں گے, ٹائم پہ اپنا کھانا کھائیں گے, ٹائم پہ ایکسرسائز, قدرتی نظام کو فالو کریں گے. جی, تو یہ تو ہمیں اسلام میں بھی ہمیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ساری چیزیں آپ کا ہمیں ساری چیز بتائی. پھر ڈائٹ کے بارے میں یہ بھی ہمیں کہا گیا کہ آپ بھوک رکھ کے کھائیں. بالکل ایسے, تو یہ ساری چیزیں ہمیں سکھائی گئی ہیں, ہمارے لیے کوئی نئی نہیں ہے یہ. ایگزیکٹلی, اسلام میں واضح ہے. جی, تو آپ جیسے
یہی چیزیں ہم جو ہے وہ آپ کی ڈائٹ کیا ہونے چاہیے، جو ہمارا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، جب ہمارے پاس کوئی بھی پیشنٹ آتا ہے تو اس کو ہم سکھاتے ہیں اچھا کہ آپ کو ڈائٹ میں کس طرح کی خوراک لینا چاہیے، ایکسرسائز آپ کو ایک ویک میں کتنی کرنی چاہیے، ڈیلی بیسس پہ کتنی کرنی چاہیے، اور وہ ساری چیزیں جو ہے ہم ان کو ایجوکیٹ کرتے ہیں سر. تو جتنا لوگ بیٹر ایجوکیٹ ہوں گے، جتنا ہی جتنی ان کے اندر زیادہ اویئرنیس آئے گی، اتنے ہی وہ اپنی زندگی بہتر طریقے سے گزار سکتے ہیں. ایگزیکٹلی جتنی تو زیادہ جہاں تک ڈائبٹیز سینٹر کا تعلق ہے تو یہ ایک ناٹ فار پروفٹ ادارہ ہے. اچھا یہاں پہ 60% پلس لوگوں کا علاج جو ہے وہ فری ہوتا ہے، اور یہاں پہ جو بھی ایک بیوروکریٹ کا جو علاج ہوتا ہے وہ ایک غریب بندے کا ہوتا ہے. اور جو 40% لوگ جو ہمارے پاس جو پیڈ پیشنٹ ہیں ہمارے، الٹیمیٹلی ان سے بھی جو ہمیں ریونیو ملتا ہے وہ پھر غریبوں کے اوپر لگا دیا جاتا ہے. صحیح. اس طرح ہر انسان کو اپنی ذمہ داری سمجھنی چاہیے اور دوسروں کی مدد کرنی چاہیے، ان کو اویئر کرنا چاہیے. صوبیہ، آپ کیا سمجھتی ہیں جہاں ہم بہتر طرز زندگی کی بات کر رہے ہیں، صحت مند زندگی بسر کرنے کی بات کر رہے ہیں، اپنی ڈائٹ کی بات کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہماری نیند کا بھی بہت گہرا تعلق ہے، جو کہ آج کل ایک ٹرینڈ ہم نے سیٹ کیا ہوا ایک فیشن کے طور پہ کہ دن کو آرام کرنا ہے، رات کو ہم نے کام کرنا ہے. تو اس سے بھی ہماری جو صحت ہے، ہماری جو طرز زندگی ہے وہ بڑی متاثر ہو رہی ہے. کیا کہتے ہیں؟ اچھا دیکھیں مہوش، نیچر سے جب بھی ہٹ کے انسان کام کرتا ہے نا تو وہ سائیڈ ایفیکٹس کا سامنا کرتا ہے. ڈیفینیٹلی. وہ کسی بھی لیول پہ ہو. بالکل. نیند کا پیٹرن کے ساتھ جو سائنس سیٹ ہے نا، وہ آپ کی سائنس سیٹ ہے کہ کیسے سورج کا ڈھلنا اور آپ کی آنکھوں کی موومنٹ، اور وہ اس سے لے کر جو 8 سے 12 بجے تک کا ٹائم پیریڈ ہے نا، اس میں ڈارک نائٹ کہا جاتا ہے جس کو، جس کی بیس پہ آپ کی باڈی ری انرجائزڈ ہوتی ہے ود دا کیمسٹری آف نیچر. بٹ اس ٹائم میں وی آر ٹائپنگ، وی آر واچنگ ٹی وی، وی آر ایٹنگ، اب جو بھی ہماری ایکٹیویٹیز. کھانے سے ایک اور مجھے یہاں پہ آپ کی بات کٹ کر رہی ہوں، ہم کھانا بھی کھاتے ہیں تو ہمارے سامنے گیجٹس ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی یہی چیز. ایگزیکٹلی دیکھیں یہ ساری چیزیں نا، وہ مائنڈ فلنس جو کھانے کو دیکھ، کھانے کے جو آداب تھے نا، اب ہم ایون اپنے بچوں میں بھی دیکھتے ہیں، ہم نہیں انڈیوس کر پا رہے. جو ہمارے پیرنٹس نے اس ٹائم ٹی وی کا بند کر دینا ہوتا تھا، اور پراپرلی کہتے تھے کہ دسترخوان جہاں بٹھا ہوا ہے ساتھ بیٹھ کے کھاؤ. اب ہر بندہ اپنی پلیٹ لے کے روم میں جا رہا ہے، کھانا کھاتے ہوئے بات نہیں کرنی. ایگزیکٹلی. دیکھیں چھوٹے چھوٹے جو نارمس تھے نا، وہ ہماری سوسائٹی کے اندر سے ہم بھول چکے ہیں. ایون بہت زیادہ اگر فرض کیا پلیٹوں کا وہ جو بجانا اور گلاس کے اندر بے ترتیبی سے کھانا، ہمیں پراپر سلیقہ سکھایا گیا تھا. ہماری ایج ٹائم پیریڈ میں اتنی کوئی بڑی بھی نہیں ہوں، خیر 30 سال پہلے کا بھی اگر دیکھا جائے تو پراپر چیزیں ہمیں سکھائی جاتی ہیں. اب یہ ٹرینڈز نا جب سوسائٹی سے، جب معاشرے، جب فیملی کے اندر سے ہم کہتے ہیں کہ ہم ورکنگ ہیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. اگر دن میں آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو شام میں یہ پریکٹس اپنے بچوں کو ایز اے ماڈل سکھا سکتے ہیں. آپ ایوننگ میں کوئی ایسا ایک ٹائم نکالیں، مطلب 7 سے 8. میری اپنی لائف کی ایک پریکٹس ہے، کچھ بھی ہو جائے میں نے 6 سے 7 کے درمیان کھانا اپنی فیملی کو لے کے بیٹھ کے کھانا ہے. کیونکہ مجھے پتا ہے اس کے بعد میں نے کلینک کرنا ہے، 10 بجے تک فارغ ہونا ہے، یہ ساری چیزیں. تو مطلب چھوٹی چھوٹی پریکٹس آپ نے اپنے جو ورکنگ ہے، میرا 24 آور لاک ہے، مطلب کہنے سے مراد یہ سمپل ورکنگ ہے نا، ہم لوگ کام کریں، لیکن اس کے اندر بھی فیملی کے ساتھ مجھے پتا ہے میرے بچے نے مجھے دیکھنا ہے، تو تب وہ اس کا سسٹم کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ. اسکرین دیکھ رہا ہے پھر کھا رہا ہے. اور بہت سی فیملیز میرے پاس آتی ہیں کہ یہ کسی اسکرین کو دیکھے بغیر یا کچھ کرے بغیر کھانا نہیں کھاتا، مجھ سے کنٹرول نہیں ہوتا، کیونکہ وہ عادت ان بلٹ ہو چکی ہوتی ہے، اس بچے کے پیٹرن میں آ چکی ہوتی ہے. آپ کو تھوڑی اسٹرگل مزید کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. نیند اور کھانے پینے کے دونوں کا فیکٹر 5 ایسی چیزیں، جیسے نیند کا نہ پراپر آنا، کھانا پینا پراپر نہ کھانا یا زیادہ کھانا، اور انرجیز کا لو رہنا، اور دوسرا یہ کہ دوسروں سے میل جول میں کمی کرنا یا زیادہ کر دینا. یہ سارے کے سارے فیکٹر آپ کو مینٹلی لیتھارجک کر دیتے ہیں یا بہت ایگزاسٹو کر دیتے ہیں. بہت زیادہ میل جول بھی رکھنے سے انسان کی ایکسپیکٹیشن، لوگوں کی ایکسپیکٹیشن آپ سے بڑھ جاتی ہیں. تو آپ پہ پریشر، آپ دیکھیں مینٹلی ڈس آرڈرز جتنے زیادہ یا نفسیاتی طور پر ہم مسائل دیکھتے ہیں، وہ ایکسٹریمز پہ لوگوں کے ہونے، ان کے بیہیویئرز ہونے کی وجہ سے ہوتے ہیں. تو نیند کا فیکٹر بہت زیادہ صحت کے ساتھ فیکٹر ہے. سیکنڈ برین کہا جاتا ہے، میں اینڈ کر رہی ہوں، سیکنڈ برین آپ کے گٹ سسٹم کا یا اسٹامک کو کہا جاتا ہے. اگر اس کے اندر فیولنگ پراپرلی آپ کرتے ہیں، ہائیجینک فوڈ لے کے جائیں گے، اور آپ کو پتا ہوگا جو لے کے جا رہے ہیں وہ ہیلدی ہے، تو آپ بہتر طریقے سے پرفارم بھی کر سکیں گے، ہیلتھ کو بھی آپ بہتر طریقے سے مینٹین کر سکیں گے، اور سوسائٹی میں سوسائٹی کو. ایگزیکٹلی. جی انیسہ، لاسٹ میں چند سیکنڈ کا آپ کا میسج چاہیے ناظرین کے لیے، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ مجھے لگتا ہے کہ ہیلتھ کو پرائرٹی بنانا بہت امپورٹنٹ ہے. اگر کسی کے ذہن میں ہیلتھ پرائرٹی نہیں ہے اور منی یا مٹیریلسٹک ورلڈ پرائرٹی ہے، تو
जब प्रायोरिटीज़ का बैलेंस ख़राब होगा ना जी। तो सारा कुछ ख़राब हो जाएगा। सेकेंडली फैमिली सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना Strong बहुत करने की ज़रूरी बहुत है। ज़रूरत है, सही। इट हैज़ वेरी क्लोज लिंक्स टू आवर लाइफस्टाइल एज वेल एज साइकोलॉजिकल इशूज़। ठीक हो गया जी। ताहिर साहब क्या मैसेज देना चाहेंगे नाज़रीन को? जी, मैं तो यही मैसेज देना चाहूँगा कि अपनी सेहत का ख्याल रखें, ठीक है। अपनी डाइट का ख्याल रखें और अपनी एक्सरसाइज जो है वो रेगुलर करें। ठीक है। खाली दवाइयाँ लेने से आपकी सेहत कभी भी बेहतर नहीं हो बेहतर सकती। नहीं हो जब तक आप इसको प्रॉपर तरीके से मैनेज नहीं करेंगे बिल्कुल। तो आपकी सेहत जो है वो बेहतर नहीं बेहतरी होगी। जी तरफ नहीं सोबिया जा क्या सकती। मैसेज देना चाहेंगे? जान है तो जहान है, इसको अंडरस्टैंड करें, सिर्फ बोलें नहीं। हाँ। देखें 50 के बाद की हिस्ट्री जितने लोगों की उठाई जा रही है वो सेहत पे बात करते हैं। वाई? ऐसे? बिकॉज दे अंडरस्टैंड कि ये कितनी इंपॉर्टेंट थी और उन्होंने उस टाइम पे केयर नहीं की। तो अपनी साइकोलॉजिकल हेल्थ की केयर के साथ साथ ये जो डायबिटीज़ और वो सारी चीज़ें चल जी। रही हैं, साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट को भी हमारा सेंटर भी काम कर रहे हैं। हम भी ट्राई कर रहे हैं कि इसी तरह से चीज़ों को इस्टेब्लिश करें ठीक और है। जाने जहान के कॉन्सेप्ट को समझे हम। समझे और एक्सेप्ट करें। एग्जैक्टली। बहुत शुक्र जी आप मेहमानों का, आपने Thank you very वक्त much. दिया। और यकीनन नाजरीन, जान है तो जहान है, इस लफ्ज़ को, इस जुमले को हमें समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हम बोलते हैं लेकिन इस फ़िक्रे के पीछे बहुत ही गहराई छुपी है जो हमारी सेहत से, हमारी ज़िंदगी से मुंसलिक है और जो हम इतने इस जदीद दौर के अंदर ख़ुद को कामयाब बनाना चाहते हैं, उसमें सेहत का बहुत अहम किरदार है। जब तक हम सेहतमंद नहीं होंगे, हम अपनी ज़िम्मेदारियों को नहीं समझ सकते, बर वक्त उनकी अदायगी नहीं कर सकते, क्योंकि हम खुद को ही नहीं संभाल पा रहे, अपनी बॉडी को नहीं संभाल पा रहे, जिस्मानी लिहाज से हम फिट नहीं हैं, हम तो कैसे हम सोसाइटी के अंदर सर्वाइव करेंगे, कैसे अपनी ज़िम्मेदारियों को समझेंगे, कैसे अपने मुआशरे को हम कामयाब बनाएंगे। तो जहाँ सेहत, खाने और ज़िंदगी की बात हो रही है, वहाँ इन तीनों चीज़ों को समझना और उसके ऊपर अमल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अपना, अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।